बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स 2 कुरान पाक का कोर्स 2, इसमें हम ग्रामर सफ़ा 1 से 5D तक इंशाल्लाह रिवाइज करेंगे। 20 लेसन हैं, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह पूरे घंटे के अंदर आपको अच्छी तरह रिवाइज करवा दें ताकि आपको समझ आ जाए। इसमें हमने क्या करना है, ग्रामर को रिवाइज करना है। इसके अंदर हमने कमज़ोर अफ़ाल पढ़े हैं। कमज़ोर अफ़ाल के साथ साथ हमने डबल हरूफ वाले और इसी तरह हमज़ा वाले भी हरूफ हमने पढ़े हैं। तो इंशाल्लाह उसको रिवाइज करते हैं। आपने हैंड रेज करना है तो हम इसको आगे चलेंगे। कुरान के हर सूरत में 9 अल्फाज औसतन होते हैं। उसमें तकरीबन 3 इस्म, 3 फेल, 2 हर्फ, 1 इसम भी होता है, बाज़ दफ़ा फेल होता है, बाज़ दफ़ा हर्फ होता है। हरूफ जर हमने पढ़े हुए QC 1 में, ये बदलते नहीं है। ला, मा वगैरह, मिन आपने सारे पढ़े हुए। इसमा जो है वो इतना बड़ा चैलेंज नहीं है, हम पढ़ चुके हैं इसकी जमा वगैरह, लेकिन यहाँ पे हम पढ़ेंगे जमा मुकस्सर यानी टूटी फूटी हम जो है उसको पढ़ेंगे। जमा सालम हम QC 1 में पढ़ चुके हैं। अफ़ाल एक्चुअली असल चैलेंज अफ़ाल का है, क्योंकि अफ़ाल माजी, मुदारे, अमर वगैरह मुख्तलिफ शक्लों में आते हैं। कभी कमज़ोर, आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में आप मज़ीद थी। तो ये थोड़ा सा ये चैलेंज है, तो इसको आप परेशान हो। सिर्फ अफ़आल ही कुरान में थोड़े से मुश्किल हैं, ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा ना से परेशान हो। अच्छा, इसमें 3 हरूफ हमने पढ़े हैं कोर्स में। उसमें सेहतमंद अफ़ाल और कमज़ोर अफ़ाल। सेहतमंद अफ़ाल जो है फतहा, नसरा, दरबा, समिया। कमज़ोर में पढ़े हैं वहबा, बादा, काला, ज़ादा। ये दोनों तकरीबन हर लाइन में एक एक दफ़ा आते हैं। 9000 सेहतमंद हैं और 9000 ही कमज़ोर अफ़ाल हैं, और दोनों का अगर हम मिला दें तो 18,000 18,000 बार ये अल्फाज कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं। ये कितनी खुशी की बात है कि माशाल्लाह आपने ये सीख लिए हैं। इस सफ़र को इंशाल्लाह आप जारी रखेंगे। अब इस कोर्स में क्योंकि हमारा जो ज़्यादा फोकस है वो कमज़ोर अफ़ाल पर है। कमज़ोर अफ़ाल ओनली 3, जिस उसमें ये 3 हरूफ हों, वाओ, या, अलिफ, तो उसको हम क्या कहते हैं, ये कमज़ोर अफ़ाल हैं। क्यों? उनकी आवाज़ ऐसे निकलती है जैसे कमज़ोर बीमार आदमी हो और इस हालत में वो बोलता है ऊ, ई वगैरह। तो ये इसलिए वो ये 3 अल्फाज जो हैं कमज़ोर। अब इस सिलसिले में कमज़ोर के अफ़ाल में 2 बातें इम्पॉर्टेंट हैं, वो आप याद रखें। एक तो ये फतहा, नसर और ज़रबा के पैटर्न पर इसी अबवाब, इसी उसके अंदर से निकल के जाएंगे। इसके अलावा किसी से नहीं जाएंगे। 4 आपने पढ़े हुए हैं और इन 4 से ही चलेंगे। दूसरी बात, बड़ी अच्छी बात, ये थोड़े सा गायब हो जाते हैं, टीम वर्क में काम करते हैं। सबसे बड़ी बात ये एक दूसरे टीम वर्क, एक दूसरे का सहारा बनते हैं, और हमको इनसे क्या लेना, सबक लेना चाहिए। और ये सब तब्दीलियाँ किस लिए हैं, हम आसानी के साथ बोल सकें, इसलिए तब्दील होती हैं। ये नहीं कि आपको मुश्किल बनाया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि थोड़ा सा आपको समझने में आसानी हो। और दरमियान में आपको हमजा भी नज़र आ रहा है, ये भी जो इसी तरह अफेक्ट करता है। और सेकेंडली आप जहन में बात रखें, जिसमें अलिफ होगा वो कमज़ोर ज़रूर होगा, लेकिन उसके रूट लेटर में अलिफ नहीं होगा। या आप आगे जाके इंशाल्लाह मैं आपको इसके अंदर सारे साथ साथ ब्रीफ भी करता जाऊंगा। अलिफ बदली हुई हालत होगी किसकी, वाव, या की, या वाव की। अलिफ एक्चुअली क्या होगा, या होगा या वाव होगा। अब कमज़ोर हरूफ आ सकते हैं शुरू में, जैसे वहादा, बादा, बीच में आते हैं काला, ज़्यादा, आखिर में आएंगे अलिफ, दा, अदा। इन अफ़आल को इंशाल्लाह तफसील से पढ़ते हैं। अच्छा, इनको मैंने पहले बताया 4 पैटर्न। फतहा, इसका ये हमने याद रखा होगा, अगर कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, मौसरा, वरना मार पड़ेगी, दराबा। इसलिए सुन लो, समिया। इसी तरह 3 जुमले ये तरह याद रखने में आसानी होती है। अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा, वादा, वहाबा का उसने दिया, वादा उसने वादा किया, बल्कि कहा ज़्यादा दूंगा, काला, ज़्यादा। इसलिए दुआ करो हदायत की, दुआ अदा। अब ये सेहतमंद अफ़ाल और कमज़ोर अफ़ाल, ये मैं इसको आप रिवाइज कर चुका हूँ। नेक्स्ट चलते हैं। वहाबा,
اس نے عطا کیا، اس نے بخشا، اس نے کوئی بڑی چیز دی ہے. اب کائنڈلی آپ ہینڈ ریز کیجئے گا، اس کو آپ نے ریوائز بھی کروانا. سب سے پہلے مجھے بتائیں اس کے روٹ لیٹر، پھر ہم آگے انشاءاللہ چلتے ہیں. جی سب سے پہلے آپ مجھے بتا دیں اس کے روٹ لیٹر. ہینڈ ریز کریں پلیز. میری آواز جی مسز خالد آپ بتا دیں. انمیوٹ کریں پلیز. السلام علیکم سر. وعلیکم اس کے السلام. واو آ با. ماشاء اللہ گڈ ہو گیا سسٹر. سسٹر صفیہ کاشف ریوائز کروا دیں. 6 چابیاں. میں اگر ریوائز کراؤں گا تو ٹائم شارٹ ہوگا. جلدی جلدی آپ کروا دیں، آپ پڑھ چکے ہیں. صفیہ کاشف نہیں، عفت آرا. سسٹر عفت آرا. ٹائم شارٹ ہے اس لیے نیکسٹ چلوں گا انشاءاللہ. السلام علیکم. پلیز. وہابا، یہابو، حب، واہب، موہوب، وہب. تھینک یو جزاک اللہ. نیکسٹ ماضی کا ایک کروا دیں. سسٹر عفت آرا آپ کروا دیں ماضی کا. سسٹر عفت آرا انمیوٹ کر لیں. وہابا اس نے عطا کیا، وہب ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہب تو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا، وہبت اس عورت نے عطا کیا. سر اگلا میں کر دوں. یہاں مائک میوٹ ہے. انمیوٹ کر دیں جی، انمیوٹ رکھیں جی پلیز. جی انمیوٹ ہیں سب، کریں آپ، کر سکتے ہیں آپ. آپ دوبارہ میوٹ ہو گئے ہیں. جی پلیز کریں آپ سارے. کانڈلی اوپن رکھیں جی مائک ان کی. جی سسٹر سائمہ مریم. سسٹر سائمہ مریم آپ کو انمیوٹ کیا ہوا پلیز. سر آپ میوٹ تھے تو مجھے پتا نہیں چلا میں نے کون سا کرنا ہے، مدارے کا یا سیابے؟ مدارے کرنا جی. یہابو یہبون. یہابو وہ عطا کرتا ہے، یہابونا وہ سب عطا کرتے ہیں، تہابو تم عطا کرتے ہو، اہابو میں عطا کرتا ہوں، تہابونا آپ سب عطا کرتے ہیں، نہابو ہم سب عطا کرتے ہیں، تہابو وہ عورت عطا کرتی ہے. جزاک اللہ جی. سسٹر فاطمہ چودھری امر اور یہ سارا کروا دیں. حب عطا کر، حبو عطا کرو، لا تہتو لا تہبو مت عطا کرو، لا تہب مت عطا کر، لا تہبو مت عطا کرو، واہب محوب وہب. تھینک یو. حب حبو، لا تہب لا تہبون. ٹھیک ہے سسٹر جزاک اللہ. وعدہ اس نے وعدہ کیا. جی سسٹر عظمیٰ لیاقت. سسٹر عظمیٰ لیاقت جی بتائیں اس کے روٹ لیٹر. روٹ لیٹر سر واؤ آئین دال. ماشاءاللہ. یہ 6 چابیاں بھی کروا دیں. وعدہ اس نے وعدہ کیا، یعیدو وہ وعدہ کرتا ہے، وعدہ کر، وعیدن وعدہ کرنے والا، موعودن جس نے وعدہ کیا گیا، وعدن وعدہ کرنا. جی سسٹر مسز رابعہ ضیاء ماضی کروا دیں. وعدہ اس نے وعدہ کیا، وعد ان سب نے وعدہ کیا، وعد تا آپ نے وعدہ کیا، وعد تو میں نے وعدہ کیا، وعد تم آپ سب نے وعدہ کیا، وعدنا ہم سب نے وعدہ کیا، وعدت اس عورت نے وعدہ کیا. جی جزاک اللہ. سسٹر سائمہ مریم مدارے. یعیدو وہ وعدہ کرتا ہے، یعیدونا وہ سب وعدہ کرتے ہیں، تائیدو تم مہندی وعدہ نکل گئی کرتے تو ہو، آئیدو میں وعدہ کرتا ہوں، تائیدونا مہندی آپ نہیں سب جو وعدہ کرتے ہیں، شیعہ لوگ نکالتے ہیں. نائیدو ہم سب وعدہ کرتے ہیں، تائیدو وہ. جی سسٹر شگفتہ امر نہیں. جی سر. عد وعدہ کر، عیدو وعدہ کرو، لا تعد مت وعدہ کر، لا تعیدو مت وعدہ کرو، واعدن وعدہ کرنے والا، موعودن جس سے وعدہ کیا جائے، اور وعدن وعدہ کرنا.
जी मेहरबानी करिए माइक तो अपना मैंने दोस्तों दे सकता 600 मम्मन की बेइज्जती नहीं दे सकता। सिस्टर माइक अपना म्यूट रखें काइंडली प्लीज। मेरा ख्याल आपको मेरी आवाज आ रही है। जी मिसेस खालिद, हल याइदू जाइदन, नाम याइदू जाइदा हल जाइदन, याइदूना जाइदन, नाम याइदूना जाइदन, हल ताइदू जाइदन, नाम आइदू हल जाइदन, ताइदूना जाइदन। नाम नाइदू जाइदन। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह जी। काला, अब एक असल चैलेंज तो हमारा है जी। काला जी सिस्टर उज़मा लियाकत, सिस्टर उज़मा लियाकत जी सर। जी सर इसको इसका बताएं। मादा जो है काफ वाव लाम है जज़ाकल्लाह और ये जज़ाकल्लाह। नसारा की बाब से है। जी जी ये अलिफ किससे चेंज हुआ है? ये वाव से चेंज हो जाएगा क्योंकि हम मजारे में जब यकूलू करेंगे ना तो वो हाँ, अलिफ ठीक जो है वो वाव में इसके change रूट हो लेटर जाएगा। काफ वाउ लाम ये याद रखने हैं जी। इसका माजी करवा चाबियां करवा दे 6। काला यकूलू कुल, काइलुन मकूलुन कौलुन। जी जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर मरियम, साइमा मरियम, माजी। यकूलू वो कहता है, यकूलूना वो सब कहते हैं, तकूलू तुम कहते हो, अकूलू मैं कहता हूँ, तकूलूना आप सब कहते हैं, नकूलू हम सब कहते हैं, तकूलू वो औरत कहती है। जी जज़ाकल्लाह। सिस्टर मरियम जी आप माजी करवाइएगा प्लीज, वो छोड़िए। राबिया जी आप। काला उसने कहा कालून, सबने कहा कुलता, आपने कहा कुलतु, मैंने कहा कुलतुम, आप सबने कहा कुलना, हम सबने कहा कालत, उस औरत ने कहा। जी सिस्टर नाहिद अशरफ, पहले अमर नहीं फाइल मफूल। सिस्टर नाहिद आसिफ। जी मिसेस खालिद। जी सर, हम्म, जी सर, जी सर। सर ये अमर नहीं करने, जी जी कुल कह कुलू कहो, लता कुल मत कह, लता कुलू मत कहो, काइल मकूल कौल। जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी सिस्टर शगुफ्ता, हल काला खैरन, सिस्टर शगुफ्ता। जी सर। हल काला नाम खैरन, काला खैर, नाम काला खैरन, हल कालू खैरन, नाम कालू खैरन, हल कुलता खैरन, नाम कुलतु खैरन, हल कुलतुम खैरन, नाम कुलदा खैरन। कुलना खैरन। जी जज़ाकल्लाह जी। काना सिस्टर उज़मा लियाकत, सिस्टर उज़मा लियाकत जी जी। सर मदर इसका रूट लेटर काफ वाव नून, वाव जो है वो अलिफ के साथ जो है वो हुआ है। जी ठीक हो गया। माजी इसका करवा दें। जी काना वो था, कानू वो सब थे, कुन था आप थे, कुन तू मैं था, कुन तुम आप सब थे, कुन ना हम सब थे, हिया कानत वो औरत थी। जी जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा मरियम, ये अगले वाला कराने या मालूम। तामलू वो करता है, यामलूना वो सब करते हैं, तामलू तुम आप करते हैं, आमलू मैं करता हूँ, तामलूना आप सब करते हैं, नामलू हम सब करते हैं। सर नीचे ठीक है जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिद आसिफ, मिला के पढ़ लें जी। सिस्टर नाहिद आसिफ। काना यामलू वो करता था, कानू यामलूना वो करते थे, कुंता तामलू आप करते थे, कुंतु आमलू मैं करता था, कुंतुम तामलूना आप सब करते थे, कुन्ना नामलू हम सब करते थे। सर ये कानत मोनस क्या था? कान कूनत है या कानत है? कानत कानत ठीक है। कानत, ठीक है सर, कंफर्म। हल काना या मालूम सिस्टर इफत आरा। नाम काना यामुन, हल कानू या मलून, नाम कानू यामलून, हल कुंता तामलून, नाम सॉरी कुंतु सॉरी कुंतु हल कुंता आमलू, तालमू, सॉरी हल कुंता तामलू, नाम कुंतु आमलू, हल कुंतुम तामलून। नाम कुन्ना नामलू। जज़ाकल्लाह। 6 चाबियां भी करवा अभी करा दूं। करवा दे। काना वो था, यकूनु वो होता है, कुन तू वो, काइन होने वाला, डैश कौन होना मस्तर। जज़ाकल्लाह। ये आगे देखिए तानत और तकूनु जो सिस्टर पूछ रही थी।
वैसे हो तो चुका है। सिस्टर नसरीन अख्तर, जी सर। माजी करवा दें। काना, काना वो था, कानो वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे, कानत वो औरत थी, जज़ाकल्लाह। यकूनु, यकूनु वो होता है, यकूनूना वो होते हैं, तकूनु आप होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनु, नकूनु हम सब होते हैं, तकूनु वो औरत होती है, कुन हो जा, कूनु तुम सब हो, कुन तो कुन हो जाओ, कूनु तुम सब हो, ला तकुन तू मत हो, ला तकूनु तुम सब मत हो, कायन होने वाला, डैश कौन, नुन होना। जज़ाकल्लाह। ज़्यादा, अब माइक म्यूट में ज़्यादा। सिस्टर मिसेस खालिद, जे अलिफ दाल। नहीं, नहीं जे इसके रूट या लेटर। दाल, या दाल, जा से या या दाल। जी पहले बाकी ना बोले जरा। जी सिस्टर जायदा, सॉरी मिस्टर खालिद, रूट हाँ जी, लेटर। अच्छा जा और या आएगा दाल। हाँ जी अलिफ की जगह मुझे सही नहीं, क्या मुझे समझा दे जरा। जी जी, अलिफ मैंने कहा था या ये वाव होगा या ये होगा, ठीक है। इसके रूट लेटर में या वाव होगा, अलिफ नहीं होगा। रूट लेटर की मैं बात कर रहा हूँ, ये कमजोर है अलिफ की वजह से, लेकिन ये अलिफ क्या है, या होगा या वाव होगा। तो यहाँ पे क्या है, या है। रूट लेटर इसके होंगे जा या दाल। ठीक हो गया जी सिस्टर उज़मा, 6 चाबियां। ज्यादा इसने बढ़ाया, यजीदू वो बढ़ाता है, जिद बढ़ाओ, जायदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज्यादतुन बढ़ाना। जी सिस्टर एक सवाल और पूछ लूं यहाँ से, किस बाब से है ये मैं पूछना भूल ही गया सारे। सर किस ये बाब? जराबा जराबा, जराबा। ज़ाराबा से। अब नेक्स्ट ये भी पूछा करूंगा जी। ठीक हो गया जी। माजी, सिस्टर नाहिद आसिफ। जी सर। ज्यादा उसने बढ़ाया, जादू उन सब ने बढ़ाया, जिद्दा आपने बढ़ाया, जिद्दू मैंने बढ़ाया, जिद्दुम आप सब ने बढ़ाया, जिदना हम सब ने बढ़ाया, ज्यादत उस औरत ने बढ़ाया। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शुगुफ्ता, अरे जी सर। यजीदू वो बढ़ाता है, यजीदूना वो सब बढ़ाते हैं, तजीदू आप बढ़ाते हैं, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, तजीदूना आप सब बढ़ाते हैं, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं, तजीदू वो औरत बढ़ाती है, सिस्टर जिद फातिमा। बढ़ा। सिस्टर जिद बढ़ा, जीदू बढ़ाओ, ला तजिद मत बढ़ा, ला तजीदू मत बढ़ाओ, जायद मजीद ज्यादा। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, गुड हो गया सिस्टर। दौन, जी मिस्टर खालिद आप ही बताएं। दौन, दाल दाल आइन। दाल इसके रूट दाल लेटर। मुझे नहीं सर सर। दाल आइन वाओ। दाल आइन वो, अलिफ वाव की जगह पे है, दाल आइन वो रूट लेटर। यस सर। जी जी, अब कौन बताएगा? सिस्टर उज़मा लियाकत। सिस्टर उज़मा लियाकत नहीं है। सर मैं चलिए आप बता दें। अच्छा सिस्टर शुगुफ्ता इसका आप बाप बता दें। पूछना चाह रहे जी जी सर बाप। मैं इसका बाप। जी बाब नसारा, दाआ, दाऊ, दाओता, दाओतु, दाओतुम, दाओना, दाद, दादत, दाअत वो औरत, ठीक है उस औरत ने पुकारा, दाअत उस औरत ने पुकारा। जी। सिस्टर ये जज़ाकल्लाह, माजी की है। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। सिस्टर फातिमा चौधरी, उन्होंने मुदारिक करा। आना सिस्टर फातिमा चौधरी, मेरा हाथ ही रुक गया। फातिमा, यद ऊ वो पुकारता है, यद ऊ ना वो सब पुकारते हैं, तद ऊ आप पुकारते हैं, अद ऊ मैं पुकारता हूँ, तद ऊ ना आप सब पुकारते हैं, नद ऊ हम सब पुकारते हैं, तद ऊ वो औरत पुकारती है, जज़ाकल्लाह। उद सिस्टर ऊ मिसेस झा, पुकार। सिस्टर बस बस बस, बाकी कोई मौका देना ना। सिस्टर मिसेस Yes. झा, सिस्टर मिसेस झा। उद उ पुकार, उद उ पुकारो, ला तदउ मत पुकार, ला तदउ मत पुकारो, ताइन पुकारने वाला, मदउन जिसको पुकारा गया, दुआउन पुकारना।
जज़ाक अल्लाह सिस्टर, जज़ाक अल्लाह। और कोई भी नहीं है भाई, 4-5 लोग ही। जी सिस्टर मिसेस खालिद। हाँ जी सर मैंने भी हैंड रेज किया हुआ, शायद आपको नजर नहीं आ रहा। हाँ जी। अच्छा, अभी हल आपने दा किया सिस्टर, अभी मुझे नजर देखे सिस्टर मिसेस नियाज जहाँ से नीचे अभी आप आए हैं। चलिए आप करवा लें। हल दाल्लाहु। सिस्टर साइमा, साइमा अब्दुल्ला। नाम दाल नाम दाअल्लाहु, हल दाउल्लाहु। नाम दाउल्लाहु, हल दाउतल्लाहु। नाम दाउतुल्लाहु, हल दाउतुमुल्लाहु। नाम दाउनल्लाहु। जज़ाकल्लाह। अदा सिस्टर इफ़त आरा। हदा के सर इसके मादा में जो है वो हे दाल और ये या है, जज़ाकल्लाह। कौन से बाप से और है? इसका बाप सर बाप दराबा है, और इसका कोड जो है वो हा और दाल। ठीक होगा, 6 चाबियां करवा दे माशाल्लाह। दा उसने हदायत दी, यहदी वो हदायत देता है, इहदी हदायत दे, हादिन हदायत देने वाला, महदीयुन जिसको हदायत दी गई, हुदन या हदायतन हदायत देना। मस्तर जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर, जज़ाकल्लाह जी। जी आप फर्स्ट पे आ गए सिस्टर उज़मा लियाकत, माजी, ओनली माजी। हदा उसने हदायत दी, हदाऊ इन सब ने हदायत दी, हदायत हदायता आपने हदायत दी, हदायतु मैंने हदायत दी, हदायतुम आप सब ने हदायत दी, हदैना हम सब ने हदायत दी, हद्दत इस औरत ने हदायत दी। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिदा सिर्फ मुदारे। यहदी वो हिदायत देता है, यहदूना वो सब हिदायत देते हैं, तहदी आप हिदायत देते हैं, आहदी मैं हिदायत देता हूँ, तहदूना आप सब हिदायत देते हैं, नाहदी हम सब हिदायत देते हैं, हिया तहदी वो औरत हिदायत देती है। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शगुफ्ता। जी सर। इहदी हिदायत दे, इहदू हिदायत दो, ला ताहदी मत हिदायत दे, ला ताहदू मत हिदायत दो, हादिन हिदायत देने वाला, महदीयुन जिसको हिदायत दी जाए, और हुदन या हुदाया हिदायत देना। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। अरबी बोलचाल। नेक्स्ट है सिस्टर फातिमा। हल यहदी अहदन। ला यहदी अहदन, हल यहदूना अहदन। ला यहदूना अहदन, हल तहदी अहदन। ला अहदी अहदन, हल तहदूना अहदन। ला नहदी अहदन। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर राबिया ज़िया। सिस्टर राबिया ज़िया। ये सर हमारा सर हमारा हमजा मीम और रा होगा इसका रूट लेटर। बाप सर बाब इसका होगा नासारा। जज़ाकल्लाह, गुड हो गया सिस्टर। अब चाबियां करवा दें 6। आमरा उसने हुक्म दिया, यामुरु वो हुक्म देता है, मुर हुक्म दे, आमिर हुक्म देने वाला, मामूर जिसको हुक्म दिया गया, अम्र हुक्म देना। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद माजी। आमरा उसने हुक्म दिया, आमरून सबने हुक्म दिया, अमरता आपने हुक्म दिया, अमरतु मैंने हुक्म दिया, अमरतुम आप सबने हुक्म दिया, अमरना हम सबने हुक्म दिया, अमरत उस औरत ने हुक्म दिया। जज़ाकल्लाह। सिस्टर इफ़त आरा। यामरू वो हुक्म देता है, यामरूना वो सब हुक्म देते हैं, तामरू आप हुक्म देते हैं, आमरू मैं हुक्म देता हूँ, तामरूना आप सब हुक्म देते हैं, नामरू हम सब हुक्म देते हैं, हिया तामरू वो औरत हुक्म देती है। जी सिस्टर साइमा मरियम। मुर हुक्म दे, मुरू हुक्म दो, ला तमुर मत हुक्म दे, ला तमुरू मत हुक्म दो, आमिरून हुक्म देने वाला, मामुरून जिसको हुक्म दिया जाए, आमरून हुक्म देना। जज़ाकल्लाह सिस्टर, जज़ाकल्लाह जी। और नीचे मुझे को नाम है सफिया काशिफ। सिस्टर सफिया काशिफ। हल यामुरू बिस्सलाह। नाम यामुरू बिस्सलाह, हल यामुरून बिस्सलाह। नाम यामुरूना बिस्सलाह, हल तामुरू बिस्सलाह। नाम आमुरू बिस्सलाह, हल तामुरून बिस्सलाह।
नाम नामुरु बिस्सलाह। जज़ाकल्लाह। जन्ना और जल्ला, ये अब सिस्टर फिर मिसेस खालिद, आप लोअर हैंड नहीं करती फिर आप पे आ जाता है। अब इसके रूट लेटर में है जिसके तो इसके मुझे समझ आती है, जोए डबल नून, नून ज़ेरे नून। डबल उन। अच्छा ये मुझे बताएं, चले पैटर्न तो नहीं पूछता, ये कमजोर अफाल है या सेहतमंद अफाल है? ये सेहतमंद है, सेहतमंद अफाल है। सेहतमंद है। कौन से बात से सेहतमंद है, है। कौन से चैप्टर से है? हाँ जी, जन्ना, जन्ना, चले चले इसको आगे चलते हैं। ठीक है, अब बताएं अब किस चैप्टर से है? नसर जन्ना यदुन, नसारा, ये नसारा है, उसे बता नहीं। नासारा, नसारा नासारा से, चलें नासारा सिस्टर से। खालिद करवा दें 6 कापियां। हाँ जी, जन्ना यजुन्नु जुन्ना, जानून मजनून जन्ना, जी जन्नुन जज़ाकल्लाह। जन्नुन जी जन्नुन जन्नुन। जी सिस्टर, उसके बाद आ रही है नाहिद आसिफ, उस्मा लियाकत, माजी करवा दें। जन्ना उसने गुमान किया, जन्नू इन सब ने गुमान किया, जननता आपने गुमान किया, जननतु मैंने गुमान किया, जननतुम आप सब ने गुमान किया, जनन्ना हम सब ने गुमान किया, जन्नत इस औरत ने गुमान किया। जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट है नाहिद आसिफ मुदारे। जी सर। यजुन्नु वो गुमान करता है, यजुन्नूना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नु आप गुमान करते हैं, अजुन्नु मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नूना आप सब गुमान करते हैं, नजुन्नु हम सब गुमान करते हैं, तजुन्नु वही या तजुन्नु। सिस्टर शगुफ्ता। अमर नहीं, सिस्टर शगुफ्ता। जी सर। जुन्ना गुमान कर, जुन्नु गुमान करो, ला तजुन्ना मत गुमान कर, ला तजुन्नु मत गुमान करो, जानुन गुमान करने वाला, मजनूनुन जिसका गुमान किया जाए, और जन्नुन गुमान करना। जज़ाकल्लाह। जल्ला वो गुमराह हुआ। सिस्टर मिसेस खालिद, आप जरा इसको मुझे बता हाँ जी, दें कौन कौन से हाँ रूट जी। लेटर? हमने द्वाद और डबल लाम, ये कमजोर है, ये दो लाम और द्वाद, द्वाद कमजोर तो नहीं है? दो लाम, नहीं नहीं अच्छा चले ठीक हो गया। कमजोर सिस्टर नहीं है। मिसेस या, सर मुझे आप पहले वाले समझा दें, बस ये तो आसान है, ये तब वो सारा या काम वाले वो मुझे नहीं समझ लगता। चले ठीक है। सिस्टर मिसेस या जी, कौन सा रूट जी का सर। बाप है? बाप कौन सा है? सर दाराबा। 11 बाप, माशाल्लाह। 6 चाबियां करवा दें। सिस्टर राबिया जा 6 चाबियां करवा दें। सर दल्ला वो गुमराह हुआ, या दिल्लू वो गुमराह होता है, दिल्ला गुमराह हो, दौलन गुमराह होने वाला, डैश दलाला गुमराह होना। जी सिस्टर सामा जा माजी। दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, दललता आप गुमराह हुए, दललतु मैं गुमराह हुआ, दलल तुम आप सब गुमराह हुए, दललना हम सब गुमराह हुए, दल्लत वो औरत गुमराह हुई। जज़ाकल्लाह। आपका नाम किधर चला गया? उसके बाद साइमा मरियम मुदारे। तदिल्लु वो गुमराह होता है, यदिल्लूना यदिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं, तदिल्लु तुम गुमराह होते हो, अदिल्लु मैं गुमराह होता हूँ, तदिल्लूना आप सब गुमराह होते हैं, नदिल्लु हम सब गुमराह होते हैं, तदिल्लु वो गुमराह होती है। ये सिस्टर साइमा यास्मीन, नंबर 1 नहीं और फेल मफहूम। साइमा यास्मीन। चलें सिस्टर मिसेस खालिद। जी सर, वो अनम्यूट नहीं हो रहा था, सॉरी। जी अमरवा नहीं, अच्छा आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। किसको बुलाया आपने सर? सिस्टर साइमा यास्मीन आपकी आवाज नहीं आ रही। नेक्स्ट चलें, टाइम बड़ा शॉर्ट है, दोबारा ले लेंगे आप। जी सिस्टर मिसेस खालिद। हाँ जी, दिल्ला गुमराह हो जा, दिल्लू गुमराह हो जाओ, ला तादिल्लू मत गुमराह हो, ला तादिल्लू मत गुमराह हो जाओ, दालुन डैश दलाला तुम। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जी नाहिद आसिफ। जी सर।
یہ سبیل راستہ ہے، راستہ، کیا وہ اللہ کے راستے سے بھٹک جاتا ہے؟ یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ جی حل یدلو عن سبیل اللہ، لا يدل عن سبیل اللہ حل یدلون عن سبیل اللہ، لا يدلون عن سبیل اللہ حل تدلو عن سبیل اللہ، لا أدل عن سبیل اللہ حل تدلون عن سبیل اللہ. لا ندل عن سبیل اللہ. جزاک اللہ. سسٹر شگفتہ، شاء مزے کا ہے، شاء. جی سر، جی سر. جی اس کے روٹ لیٹر پہلے تو بتا دینا. جی ہاں، یہ کمزور حرف ہے اور یہ حمزہ والا فعل ہے، کمزور حرف. اس کا روٹ لیٹر جی ہاں، شاء کا شین، یا اور حمزہ. جزاک اللہ، جزاک اللہ جی. بس آپ کے تو بڑے زبردست نمبر ہیں. ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہے. کمزور بھی ہے اور حمزہ والا بھی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. اس کی 2 کیٹیگریز. پھر آپ کہتے ہیں جی قرآن میں شاہ ماضی، اس کے صرف وہ ہوں گے ماضی اور اس میں الف کی وجہ سے کمزور ہے. جی جی بالکل. اور یہ یا کی بدلی ہوئی حالت ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیے، اس کا روٹ لیٹر یا ہے. جی جی سسٹر. جی شاء، اس نے چاہا. جی میں جی سسٹر آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی. نہیں سسٹر آواز نہیں آ رہی. سر یہ آمرہ بھی اسی طرح ہی ہے، کمزور بھی اور حمزہ والا، جیسے شاہ آمرہ پڑھا تھا وہ نا حمزہ ابھی. والا ہے، وہ صرف حمزہ ہے، اس میں کمزور وہ نہیں ہے، کمزور نہیں ہے. جی جی جی. سسٹر سائمہ عبد الواحد ماضی. شاء اس نے چاہا، شاء ان سب نے چاہا، شئتا آپ نے چاہا، شئتو آپ سب نے چاہا، شئتو میں نے چاہا، شئتم آپ سب نے چاہا، شئنا ہم سب نے چاہا، شاءت اس عورت نے چاہا. جی سسٹر فاطمہ چودھری مدارے. یشاؤ وہ چاہتا ہے، یشاؤنا وہ سب چاہتے ہیں، تشاؤ آپ چاہتے ہو، اشاؤ میں چاہتا ہوں، تشاؤنا آپ چاہتے ہیں، نشاؤ ہم چاہتے ہیں، تشاؤ وہ عورت چاہتی ہے. اچھا اس میں نے شاہ کی طرح ایک جا آ بھی ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. جا اس میں بھی الف جو ہے کمزور ہے، ٹھیک ہوگا. اسی طرح ایک خاف ہے، خافا، وہ خیر حمزہ تو نہیں ہے، اس میں الف ہے. الف جو ہے نا وہ بھی یا کی، اس میں واو بھی ہے، سمیا کے پیٹرن سے ہیں یہ میں نے بتانا یاد نہیں رہا. الچا خیرن، یہ سسٹر شگفتہ. نام شاہ خیرن. الشاء خیرن. جی سر. نام شاء خیرن. هل شئت خیرن. جی نام شاء خیرن. شاءت خیرن. هل شئتم خیرن. حل شیتا خیرن کا نام شیتو خیرن. سر آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی، کٹ کٹ کے آ رہی ہے تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا حل اور شئتم حل خیرن. شیتم خیرن کا نام شئنا خیرن. جی جزاک اللہ جی. میں حجا کی میں نے شاید بات کر لی ہے، وہ آیا وہ ساتھ لایا. یہ اس میں بھی الف جو ہے نا وہ کمزور ہے. جی جا کا کچھ کروا دیں میں سسٹر مسٹر خالد آپ ہی کروا دیں. جا وہ پاس آیا، جا وہ پاس آئے، جی آپ پاس آئے، جی تو میں پاس آیا، جی تم آپ سب پاس آئے، جی نہ ہم پاس آئے، جاءت وہ عورت پاس آئی. اچھا اب اس کو یہ جی فتح کے پیٹرن پہ آگے چلیں گے، ٹھیک ہے جی. ایک ایک کرواتا جائے جی سارا. 6 چابی ہیں جی. ناہید آصف. جی سر. فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح. فتح یہ صحت مند افعال ہیں. فعلا یہ سسٹم فاطمہ چودھری. فعل یفعل افعل، فاعل مفعول فعل. جزاک اللہ. مسز زیا رابعہ زیا. جالا جعل یجعل اجعل، جاعل مجعول جعل. جزاک اللہ. سسٹر سائمہ مریم خدا. خدع یخدع اخدع، خادع مخدوع خداع. جزاک اللہ. آگے سسٹر نے ہمیں صفیہ کاشف. سسٹر صفیہ. هل ذهبت. نام ذهبت. هل ذهبتم.
ذهبتم نعم ذهبتم ذهبت. هل تذهبوا نعم أذهب. هل تذهبون نعم نذهب. اذهب أذهب. اذهبوا نذهب. تھوڑا لکھا ہوا ہے تھوڑا جلدی کرنے ٹائم ہمارے پاس بہت شارٹ ہے آگے ہم نے بہت زیادہ ٹیبل کرنے ہیں نصارہ سے جی سسٹر عظمیٰ لیاقت سسٹر عظمیٰ لیاقت جی سر. نصارہ نصرہ ینصرو انصر ناصر منصور نصر. جی سسٹر سائمہ یاسمین خلاقہ خلق يخلق اخلق خالق مخلوق خلق. جزاک اللہ سسٹر مسز خالد ابدا عبد يعبد عبد عابد معبود عبادة. جی جی سسٹر سائمہ عبد الواحد زکارہ ذاکر یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر. جزاک اللہ سسٹر ناہید آصف شکارہ شکرا یشکر اشکر شاکر مشکور شکر. جی سسٹر رابعہ ضیاء داخل يدخل ادخل داخل مدخول دخول. جی سسٹر سائمہ مریم حسدہ حسد يحسد احسد حاسد محسود حسد. جزاک اللہ سسٹر نسرین اختر اقالہ اکل یاکل کل آکل معقول عقل اس نے کھایا. جی سسٹر صفیہ کاشف ہمارا ہمارا یامر مر عامر معمور امرا سارا کا امر. جی سارا کا سسٹر سائمہ عبد الواحد سارا اس کے کا- بعد ہینڈ بھی ختم ہو گئی سارا کا تارک یترک اترک تارک متروک ترک. جزاک اللہ جی اب یہ آنسر کوشچن مسز ضیاء حل Yes, sir. شکرتم اللہ نعم شکرت اللہ حل شکرتم اللہ نعم شکرنا اللہ حل تشکر اللہ نعم اشکر اللہ حل تشکرون اللہ نعم نشکر اللہ اشکر اللہ اشکر اللہ اشکر اللہ. نشکر اللہ. اچھا مجھے بتائیں جو امر ہے اس کا شکرا کا وہ کیا ہے امر سر اشکر. تو یہ رے کے نیچے زیر کہاں سے آ گئی اشکر اللہ یہ تو پھر غلط تو نہیں لکھا گیا یہاں پہ یہ مجہول تو نہیں ہے جی سر میں بتاؤں جی جی مجہول سر یہ جب ہم نے ملا کے پڑھتے ہیں تو ہمیں آخری حرف پہ حرکت چاہیے ہوتی ہے اس کے لیے زیر لگائیے. اگر ہم اس کو الگ الگ پڑھیں تو ہم اشکر اللہ پڑھیں گے لیکن جب ملا کے پڑھنا ہے تو ہمیں ریپ کے نیچے ریپ پہ حرکت چاہیے تھی اس لیے ہم نے اس کے نیچے زیر لگائی. جزاک اللہ سسٹر گڈ ہو گئے ماشاء اللہ جزاک اللہ جی بہت اچھا سسٹر نے ایڈوائز کر دیا. جی مسز خالد حل اکلتا نام اکلتو حل اکلتم نام اکلنا حل تاکل نام اکلو حل تاکلون نام ناکلو کل کل اکلو کلو. ناکلو. جی سسٹر ہیں ہماری آگے سائمہ مریم کفرا کفرہ کا کر دیں سر کفرا کا جی جی اچھا کفرا یکفر اکفر کافر مکفور کفر. جزاک اللہ انکار کر. جی جی سسٹر مسز ضیاء رابعہ ضیاء شعرا شاعر یشعر اشعر شاعر مشہور شعور. جزاک اللہ. کون سے سسٹر سائمہ عبد الواحد صدقہ
सादाका यस्दुकु उसदुक सादिकुन मस्दूकुन सिद्कुन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिद आसिफ, फसका फसका यफसुकु उसफुक फासिक डैश फिस्क। जज़ाकल्लाह। आगे सिस्टर इफत आरा, ये फिर गड़बड़ हो जाती है। अच्छा शगुफ्ता अमा यक्तमु जी उक्तुम कातिम मक्तूम कितमान। जी सिस्टर शगुफ्ता रजा। जी सर। रजा यरजियु इरजी राजिउन डैश रुजून। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा यास्मीन जलामा। सलमा यस्लिमु इस्लाम जालिम मजलूम। जुल्म। सिस्टर राबिया मलाका। मालका यमलिकु इमलिक मालिक ममलूक मिल्क। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा मरियम कज़ाबा। कज़ब यकज़िबु इक्ज़िब कातिम जी सिस्टर शगुफ्ता आपका कदारा। कदरा यक़दिरु इक़दिर म्यूट ही हो गया। कदरा। जी मैं बता रही हूँ। कदरा यक़दिरु इक़दिर कादिर यक़दीर मक़दूर और कदरुन। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। जी सर। हल सदक्ता। नाम सदकतु हल सदक्तुम। नाम सदकना हल तस्दुकु। नाम असदुकु हल तस्दुकूना। नाम नसदुकु उसदुक। असदुकु उसदुकु। नसदुकु। जज़ाकल्लाह। सिस्टर राबिया। सिस्टर राबिया यस सर। हल यस सर। हल तरजिउ इलल्लाह। नाम अर्जिउ इलल्लाह। हल तरजिऊन इलल्लाह। नाम नरजिउ इलल्लाह। जज़ाकल्लाह जी। अब समिया वहबा वादा के स्टाइल पर आने वाले इंशाल्लाह इस पर समिया जी। मिसेस खालिद समिया। सामिया यस्मउ इस्मा सामे मस्मू समून। सिस्टर आप गायब हो गई थी, पानी तो नहीं पीने चली गई थी? सिस्टर फातिमा। सब आलिमा हालिमा। यालमु इलम आलिम तो आवाज ही खत्म हो गई है। दोबारा कराने सिस्टर साइमा मरियम आलिमा। लिमा यालमु इलम आलिमुन मालूमुन इल्म। अमीला। सिस्टर नाहिद। आमिला यामलु इमल आमिल मामूल अमल। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। हामिदा यहमदु इहमद हामिद महमूद हमद। जज़ाकल्लाह। सिस्टर राबिया हसीरा। सिस्टर राबिया। खासिरा यखसरु इखसर खासिर डैश खुसर। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिद आसिफ। जी सर। हल शहिदता। नाम शिहतो हल शहिदतुम। नाम शिदना शाहिदना। नाम शाहिदना। शाहिदना। हल तशहदु। नाम अशहदु। तो देखना अशहदु पढ़ा हुआ ना आपने, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, वो यहाँ पे ही आ रहा है। जी हल सर। तशहदुना। अशहदु जी हल तशहदुना। नाम नशहदु। जज़ाकल्लाह सिस्टर। नाम नशहदु। सिस्टर शगुफ्ता वहबा यहबु। जी सर। वहबा यहबु हब वाहिबुन मौहूबुन वहबा। जी सिस्टर मिसेस खालिद। वाका याकऊ का वाकी मकून मकू वकू। जज़ाकल्लाह। सिस्टर हैं कि साइमा मरियम कायदा। कौन सा
وعد يعد عد واعد موعود وعد. جزاک اللہ. وجدہ سسٹر مسز خالد. تیرا سسٹر مسز خالد. میں کرا دوں. واجدہ یاجد جد واجد موجود وجود. سسٹر سائمہ مریم. وجد يجد جد واجد موجود وجود. اگلا کروانا تھا وصلہ. سسٹر اگلا کروائیں. وصل يصل سل واصل موصول وصول. سسٹر فاطمہ چودھری. ولدہ. والدہ یالد لد والد مولود ولادہ. جزاک اللہ. سسٹر سائمہ عبد الواحد. وقع یقی کی واقن موقن وقایت. یہ کی کا پتہ نا وقینا عذاب النار. جی سسٹر رابعہ ضیاء. هل وجدت Yes, sir. هل وجدت نام وجدتو. هل وجدتم نام وجدنا. هل تجدوا نام اجدو. هل تجدون نام ناجدو. جد اجدو. جدو. ناجدو. جی سسٹر نسرین اختر. قالا. سسٹر نسرین اختر. قال یقول قل قائل مقول قول. جزاک اللہ. ذاکا سسٹر مریم سائمہ مریم. ذاکا یذوق ذوق ذائق مذوق ذوق. جزاک اللہ. تابا سسٹر ناہیدہ سے. ہینڈ ریز کریں گے اوپر والے کو میں لینا. سر وہ ہینڈ بار بار خود ہی نیچے ہو جاتا ہے, تھک جاتا ہے بیچارہ. تابا یتوبو تو تائب ڈیش توبہ. جزاک یہاں اللہ. پہ کل سر یہاں پہ کل ڈیش کی جگہ مطلوب الہی بتایا تھا ٹیچر نے ہماری, تو یہی لکھنا ہوگا مطلوب الہی جی جی یا بالکل ڈیش بالکل کرنا ہوگا. جی بالکل آ سکتا ہے. جی بالکل آئے گا. جی جی فاطمہ چودھری. کانا یکونو کن کائن ڈیش کون. جی جزاک اللہ. مائک انمیوٹ کر لیا کریں, ساؤنڈ پھر آنا شروع ہو جاتے ہیں. جی نیکسٹ ہے مسز خالد. کاما یقوم کم قائم ڈیش یامن. جی ٹھیک ہو گیا. عفت آ رہا. سسٹر عفت آ رہا. کاما کم قائم ڈیش قیام. سسٹر سائمہ عبد الواحد. جی سر. حل تبتا سوری حل تبتا. نام تبتو. حل تبتم. نام تبنا. حل تتوبو. نام اتوبو. حل تتوبون. نام نتوبو. تب اتوبو. تتوبو. نتوبو. جی سسٹر سبھی کرتے ہیں. رابعہ ضیاء. تم اقومو. قومو. نقومو. سسٹر شگفتہ. زادہ. سسٹر شگفتہ. جی سر. زیادہ یزید زد زائد مزید زیادہ. جزاک اللہ. سسٹر ناہیدہ سے. جی سر. قادہ یقیدو کد قائد مقید قید. جزاک اللہ. سسٹر سائمہ مریم. سائمہ مریم. حل زدتا. نام زدتو. حل زدتم. نام زدنا. حل تزیدو. نام ازیدو. حل تزیدون. نام نزیدو. زد. ازیدو. زیدو. نزیدو. جزاک اللہ. شاء. یہ دونوں کمزور بھی ہم جا لے. سسٹر ناہیدہ سے. جی سر. شاہ شاہ یشاؤ شاء شائن مشین مشیات. مسز خالد.
खाफा यखाफू खफ खाइफ मखूफ खौफ जज़ाकल्लाह। सिस्टर इफ़त आ रहा, सिस्टर इफ़त हल खिफ्ता, मा खिफ्तु, हल खिफ्तुम, अखिफना, हल तखाफू, ला अखाफु, हल तखाफूना, ला नखाफु, ला तखफ, ला अखाफु, ला तखाफू। ला नखाफु। जज़ाकल्लाह जी। दा हदा जन्ना दल्ला, दा ये करवा दें सिस्टर राबिया ज़िया। सिस्टर राबिया ज़िया अनम्यूट करें। दा यदउ उदउ दाइन मदुवन दुआन जज़ाकल्लाह। सर दा यदउ उदउ दाइन मदुवन दुआन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शगुफ्ता तला, तला तला यतलू उतलू तालिन मतलूबुन तिलावा। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद खला, खला यखलू उखलू खालिन डैश जज़ाकल्लाह। खुलून। सिस्टर साइमा मरियम, जी सर। हल तलूतुल कुरान, नाम तलौतुल कुरान, हल तलूतुमुल कुरान, नाम तलौनल कुरान, हल ततलुल कुरान, नाम अतलुल कुरान, हल ततलूनल कुरान, नाम नतलुल कुरान, उतलुल कुरान, अतलुल कुरान, उतलुल कुरान। नतलुल कुरान। सिस्टर इफ़त आ रहा, हदा, हदा यहदी एहदी, हादिन महदियुन हदाया। जज़ाकल्लाह। मिसेस खालिद जज़ा, जज़ा जज़ी इज्जी जाजिन मजजियुन जुज़ान जज़ाकल्लाह। नाहिद आसिफ जरा, जरा जरा यजरी इजरी जारिन डैश जरियान। जी जज़ाकल्लाह। सिस्टर राबिया ज़िया, अता याती इती आतिम मातीजिन इतियानुन। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर हैं आगे नाहिद आसिफ, वॉशरूम में सर। जी सर। माशा यमशी इमशी माशिन डैश मशीन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर मिसेस खालिद, हल अतैत, हल अतैता, नाम अतई हाँ जी नाम अतई तू हल अतैतुम, नाम अतईना हल ताती, नाम अती हल तातूना। नाम नती जी आगे रद्दा जन्ना का डबल रूफ। टाइम इज वेरी शॉर्ट, तो इंशाल्लाह इसको देखते हैं। जी सिस्टर शगुफ्ता, ये सर करा दूं। ये बहुत मुश्किल है। ये जन्ना, सर जन्ना यजुन्नु जुन्ना जानुन मजनूनुन जन्नुन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद रद्दा, रद्दा यरुद्दु रुद्दा रादन मरदूदन रद्दुन। साइमा मरियम, सिस्टर साइमा मरियम रद्दा, अद्दा या मुद्दा मादुन ममदूदुन मद्दुन। जज़ाकल्लाह। अल्लाह जी। सिस्टर हैं फातिमा चौधरी, दल्ला यदिल्लु दिल्ला सवालुन डैश दलालत। सिस्टर मरियम ज़िया, सॉरी राबिया ज़िया खर्रा, खर्रा यखिर्रु खिर्रा खारुन डैश खरुन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद हक्का, हक्का यहिक्को हिक्का हकीकन डैश हक्कुन। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर मिसेस खालिद, हाँ जी हल जललता, ना नहीं मा दललतू मा जललतु, हल जललतुम, मा दललना हल तदिल्लु, ला अदिल्लू हल तदिल्लूना। ला नदिल्लू। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह सिस्टर, गुड। रज़िया नसिया, टाइम शॉर्ट,
रजिया वो राजी हुआ। इसको पूरा टेबल पे चले जाते हैं, ये वाला रजिया माजी कोई करवा दे सिस्टर शगुफ्ता। जी सर। रजिया वो राजी हुआ, रजू वो सब राजी हुए, रजीता आप राजी हुए, रजीतू मैं राजी हुआ, रजी तुम आप सब राजी हुए, रजीना हम सब राजी हुए, रजियत वो औरत राजी हुई। जी सिस्टर राबिया ज़िया मदारे। सर यरदा वो राजी होता है, यरदउना वो सब राजी होते हैं, तरदा आप राजी होते हैं, अरदा मैं राजी होता हूँ, तरदउना आप सब राजी होते हैं, नरदा हम राजी होते हैं, हिया तरजा वो औरत राजी होती है। साइमा मरियम। इर्दा राजी हो जा, इर्दू राजी हो जाओ, ला तरदा मत राजी हो, ला तरदऊ मत राजी हो जाओ, रादिन राजी होने वाला, मर्दियुन जिससे राजी हुआ जाए, रिदा राजी होना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नाहिद आसिफ शॉर्ट टेबल। रजिया यरदा इरदा रादिन मर्दीन रिदाऊं। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद नसिया का करवा दें, रजिया का तो हो गया। नसिया यंसा इंसा नासिन मनसियन निसियाना। जी मिसेस खालिद खशिया। खाशिया यक्षा इक्षा खाशिन मुखशियन खुशियात खुशियात। जी सिस्टर इफ़त आरा। लकिया यल्का इल्का अकीन मलकिन लिकाइन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर मिसेस राबिया ज़िया। अच्छा चलें। अच्छा अब ये दोबारा ये चैलेंज आ गया इस फेल हर। अब इसम जो है ना इसकी जो आगे टूटी हुई, मैंने कहा था जमा मुकद्दर काइंडली ये माइक अनम्यूट कर लें, थोड़ा सा बता पे चलते हैं। टूटी हुई जमा, जमा इसको क्या कहते हैं मुकस्सर। पिछले उसमें हमने पढ़ी थी जमा सालिम। अब इसको थोड़ा सा हमने जल्दी जल्दी रिवाइज करना है। सिस्टर राबिया ज़िया 2-2-3-3 करवाते हैं। अमल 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 अमाल बासर अबसार मसल अमसाल नूर अनवार उज़ुन। अजान। जी सिस्टर साइमा मरियम निद अंदाद नहर अनहार ज़ौज अजवाज लुब अलबाब रब अरबाब कलम। अकलाम। जी सिस्टर फातिमा चौधरी अबद इबाद रम दिमाग रम दिमा। जी कल्ब कुलूब रद सुदूर दिल लोग। जी सिस्टर हैं हम आगे मिसेस खालिद शहीद शहीद शोहदा रहीम रहीम रहमा शरीक शुका सफिया सफी सुफहा। साइमा मरियम नफ्स अनफुस साइका सवाइक। जज़ाकल्लाह। सिस्टर मरियम राबिया ज़िया अबद इबाद दम दिमा कल्ब कुलूब सद सुदूर। या पीछे वाले दोबारा आ गया सॉरी। नबी अंबिया उकदा उकद सूरा सुवर खलीफा। खुल्फा या खलाइफ। जी ये इंसान अनासी उनास जी हज हिजारा जी मजहूल। माशाल्लाह। ये जिस तरह नसरा यंसुरु नसरा नसरु नसरता नसरतु नसरतुम नसरना नसरत यंसुरु, इसी तरह इसका आपको जबर नजर आ रही है। मजहूल के अंदर ये क्या हो जाती है पेश। ठीक है जी। तो इसको एक दफा रिवाइज करवा दें। सिस्टर हैं साइमा अब्दुल वाहिद, ये माजी वाला करा दें। इसका थोड़ा सा ये आज चेंज हो जाता है, मुझे थोड़ा मुश्किल से होता है। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। नुसिरा वो मदद किया गया, नुसिर वो सब मदद किए गए, नुसिरता आप मदद किए गए, नुसिरतु मैं मदद किया गया, नुसिर तुम आप सब मदद किए गए,
नुसिरना हम सब मदद किए गए, नुसिरत वो औरत मदद की गई। जी ठीक हो गया, मुदारे करवा दें सिस्टर राबिया जी, आप करवा दें। युनसरू उसकी मदद की जाती है, युनसरूना उन सब की मदद की जाती है, तुनसरू आपकी मदद की जाती है, उनसरू मेरी मदद की जाती है, तुनसरूना आप सबकी मदद की जाती है, नुनसरू हम सबकी मदद की जाती है, या तुनसरू उस औरत की मदद की जाती है। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। मैंने कोशिश तो बड़ी की है, चलें इसको आप वो कर लीजिएगा ये, ठीक है जी। टाइम थोड़ा सा 1 मिनट ऊपर है। अब आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस दिलचस्प और बाबरकत सफर को मत रोकिए। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, खास तौर पर इस वक्त जब अब ये जो वक्त है, इस टाइम आपको इंशाल्लाह कुरान के पाक जो है वो आसान लगने लगा है, और इसके लिए कोर्स भी नेक्स्ट मौजूद है। तो आज मेरे साथ आप वादा कीजिए कि इंशाल्लाह जिनको समझ आ गई QC 3 में जाएंगे, वरना QC 2 को लाजमी रिपीट करें, वरना आप इसको आगे लेके चलें। जरा मुझे चैट बॉक्स में लिख के देना इंशाल्लाह कौन कौन आगे जाएगा, मेरे साथ वादा करें आज जी चैट बॉक्स में सर प्लीज। सबसे पहले मैं आ जाऊंगी, मिसिस खालिद इंशाल्लाह जी ताला। जी जज़ाकल्लाह, इंशाल्लाह बोल के बेशक बता दें एक दफा। तो कहते हैं इरादा तो इंशाल्लाह करें ना, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आगे चलेंगे। इंशाल्लाह सर। जी सर, मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह शगुफ्ता सर, अरशद मैं इंशाल्लाह। आगे जाऊंगी ताइमा इंशाल्लाह। अब्दुल वाहिद। इंशाल्लाह सरवत मैं भी जाऊंगी। जी अल्लाह ताला आपको सबको जज़ाए खैर दे, अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी अता फरमाए, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दे। मेरी पूरी कोशिश थी कि टाइम के अंदर इसको फिनिश कर लूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के तावन से, आप लोगों की कोशिश से मैंने टाइम के अंदर इसको फिनिश तो कर लिया। लेकिन पता नहीं अब आपको समझ आई या नहीं आई। कोशिश मैंने जो जो उसके अंदर आ सकते थे मैंने उसको कोशिश किया है कि आपको अच्छे तरीके से रिवाइज करवा दें। स्पेशली बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। जी मेरा टारगेट था कि आपको इसके जो रूट लेटर हैं और इसके किस बाब से हैं, बाकी तो आप कर लेंगे। 2 चीज़ों पे मैंने ज्यादा फोकस करने की कोशिश की है कि आपको रूट लेटर्स का भी पता चल जाए और इसके मादे का भी पता चल जाए, जो कि थोड़ा सा मुश्किल आपको फील होता है। ठीक है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट फिर आपसे वो होगी, तो इसको फिनिश करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है, ऐ अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने, इसका नफाज करने, याद करने में तौफीक अता फरमा। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आपका दूष स्क्रीन। जी ब्रदर इजाज, थैंक यू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, खातिमुल अंबिया'i वल मुरसलीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बिना बिहुब्बिल इल्म, अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बिना बिहुब्बिल इल्म, अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ क़ल्बिना बिहुब्बिल इल्म। बहुत ही मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो आप सबको बहुत मुबारकबाद कि आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से आपका कोर्स 2 भी मुकम्मल हो गया, रिवीजन का सारा प्रोसेस भी हो गया, और इंशाल्लाह अब आप अपने फाइनल क्विज की तैयारी अपने तौर पर बाकी के दिनों में कर सकते हैं। इस हवाले से आपको जिस किस्म की भी मदद की ज़रूरत हो तो हमारे QT अहबाब हम सब इस काम के लिए आपके साथ मौजूद हैं। मुझे खसूसी खुशी इस बात की है कि मेरे पास बड़ी तादाद में वर्क बुक्स जो हैं रिसीव हो चुकी हैं कि उनके रिव्यूज़ करके उस पर आपको क्विक फीडबैक देना भी ज़रा मुश्किल हो रहा है। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, और आज आपको पता है कि आज रात 12 बजे तक होमवर्क्स के हवाले से भी और आपकी वर्क बुक के हवाले से भी आपके पास वक्त है। कोशिश कीजिए कि इस दरमियान जमा करवा दीजिए। अभी मैं देख रहा था हमारी एक बहन है जिन्होंने बड़ा स्मार्ट काम किया। बहरहाल बाकी लोग ना कीजिएगा, मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा वो सब तो वो देखना। लेकिन ये हैं मिसेस आबिदा इजाज, बैठी हुई हैं अभी हमारे साथ। तो इन्होंने अपने सारे होमवर्क्स की देखें
क्या उसे कहते हैं, उसके नंबरों के स्क्रीन शॉट्स लेके मुझे भी भिजवाएं। अच्छा, मुझे भिजवाने की जरूरत नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है उन्होंने खुद को अपने ऊपर एक सेल्फ चेक कर लिया है कि आया उन्होंने सारे काम कर लिए या नहीं किए। तो ये सारे 10 के 10 उन्होंने जो उनके होमवर्क हैं उसके पूरी स्क्रीनशॉट्स लेके मुझे भेजी हुई हैं। तो आप मुझे नहीं भिजवाएं, लेकिन प्लीज़ आप एक दफ़ा अपने सारे होमवर्क ये ज़रूर चेक कर लें, इंश्योर कर लें वो जमा हो चुके हैं, उनकी स्क्रीनशॉट्स अपने पास रख लें। अभी आपके पास वक्त है, जिन्होंने नहीं भी लिए हुए वो इस वक्त ले लें, ताकि अगर आपको बाद में रिजल्ट जब पूरा बन जाए कोई मसला हो तो उस वक्त आपको काम आए। एक बात। दूसरी ये कि अपना वर्क बुक भी कोशिश कीजिए, और बराए मेहरबानी मैं दरख्वास्त ये करूँगा कि आपको अभी पर्सनल रिक्वेस्ट भिजवाने की ज़रूरत नहीं है। 10 तक जो है 10 अगस्त तक माइनस मार्क्स के साथ भी आप वर्क बुक जमा करवा सकते हैं। अलबत्ता 11 के बाद फिर हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। एक दो रिक्वेस्ट मुझे लोगों की आ रही है कि होमवर्क बंद ना किया जाए, तो उसकी वजह क्या है? तो मैं सिर्फ आपको ये बता दूं कि ये अच्छा खासा प्रोसेस होता है इसका रिजल्ट बनने का। तो क्योंकि बहुत से कोर्सेज चल रहे हैं, तो हमारे साथ जो असिस्ट करवाते हैं सब लोग मसरूफ़ हैं, जॉब्स भी करते हैं, बाकी काम भी करते हैं, तो मुझे सब के लिए देखना होता है कि किस तरह आसानी हो। इसलिए हमें ये मजबूरन जो है आज रात 12 बजे तक, लेट से अगर हम 12 बजे के बाद नहीं भी बंद करते तो कल सुबह से हम इन्हें बंद करना शुरू कर देंगे, लेकिन आपके साथ वादा हमारा रात 12 बजे तक है, तो उस तक आपको कोशिश कर लें, सुबह फजर तक कर लें। सुबह लेट से 9-10 बजे तक हम बंद नहीं करते, तो वो एक अलग बात है, लेकिन कल ये बंद कर दिए जाएंगे, तो ताकि उसके बाद, क्योंकि वहाँ से नंबर उठाने होते हैं और वो फिर सारे नंबर एक शीट में डलते हैं, फिर आपका रिजल्ट बनता है। तो बराए मेहरबानी इस हवाले से मजीद रिक्वेस्ट नहीं भेजिएगा। अब आ जाते हैं, तो ये कुछ चंद बातें थी कोर्स के हवाले से। ब्रदर इजाज़ आज अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हिम्मत थी, इन्होंने पूरे दोनों सेशन आपके साथ रिवीजन के करवाए। अल्लाह ताला ने खुसूसी अपनी रहमत अता फरमाए। और अब आगे बढ़ते हैं। आज एक मकसद इस सेशन का आपके साथ, आखिरी कलामात में मैं बाकी दूसरी बातें करने की बजाय आपको आप कह लें एक तंजीम जो है, एक ऑर्गेनाइजेशन का आपको तारुफ करवा रहे हैं, और सिर्फ आपको बता रहे हैं कि ये ऑर्गेनाइजेशन क्या काम कर रही है, किस तरह काम करना चाहती है। इनफॉर्मली ये 2 साल पहले इसको सेटअप किया गया था, अल्हम्दुलिल्लाह मुहर्रम अल हराम 2020 में, जो इस्लामी साल के हवाले से 1442 था। अभी इंशाल्लाह इस साल हम इसको फॉर्मल पायलट कर रहे हैं, और फिर आने वाले साल इसको फॉर्मली लॉन्च कर दिया जाएगा। तो ब्रदर इजाज़ भी उन शुरू के मेंबरान में शामिल हैं, वो इसको ज्वाइन भी कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो थोड़ा सा इस तंजीम का तारुफ मैं आपको अगले 10 मिनट के अंदर करवा दूंगा। जो आप में से रुकना चाहें, ये सबके लिए कंपलसरी नहीं है, जो इसके बारे में जानना चाहें इसमें शमूलियत भी सबके लिए लाजिम नहीं है, इट्स जस्ट एन ऑप्शन, क्योंकि इसकी कुछ कंडीशन ऐसी हैं कि वो शायद चंद ही लोग उसमें शामिल हो सकें। लेकिन इसकी दावत देने का मकसद मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। तसद्दक़ू का जो लफ्ज़ है ना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हदीस मुबारका से लिया गया है कि आपके पास कोई बुरे हाल में कुछ कबीले के लोग पहुँचे, उन्हें मदद की ज़रूरत थी, आपने सहाबा को मदद के लिए कहा, तो आपने तसद्दक़ू कि तुम लोग सदका करो, खर्च करो, इस तरह के अल्फाज अदा किए। तो उससे हमने इसकी इंस्पिरेशन ली है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से नहीं शर्माते कि जिनके पास अल्लाह ने अपना माल और चीज़ें दी हैं, उनको इस चीज़ की तरगीब दिलाई जाए कि वो उन लोगों के ऊपर जो खस्ता हाल हैं उस पर उसको खर्च करें। तो क्यों ना हम भी इस हवाले से, हमें भी ये शर्म महसूस नहीं होनी चाहिए कि हम लोगों को इस चीज़ की तरगीब दें। तो पहले तो इस हदीस से ये आइडिया लिया गया। फिर 2 और हदीस जो हैं, हमें अमूमन हमारे मुआशरे में लोगों को आदत होती है कि हम थोड़े थोड़े पैसे जो है रोज़ की बुनियाद पर इस तरह देते हैं फ़कीरों को या मांगने वालों को। तो एक हदीस के जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगने वाले को रोज़ी कमाने की तरफ तरगीब दिलाते हुए ये कहा कि ये तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम रोज़े क़यामत माथे पर मांगने का दाग लिए हुए हो। तो एक मकसद ये भी है कि मुसलमान ये दाग लेकर जाने की बजाय कमाने वाले हाथ लेकर जाएं।
اور ایک اور حدیث جس کے مطابق اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی دینے والا ہاتھ. تو یہ آپ میں سے ان لوگوں کو جو دینے کی اس پوزیشن میں ان کو ترغیب دلانا بھی ہے کہ ہم ایک اور امت کو چکے. اور پھر ہم نے دیکھا اس میں تقریباً بہت سی احادیث پر اس تنظیم کو سیٹ کرتے ہوئے قرآنی آیات جس میں صدقے کی ترغیب ہے اور احادیث مبارکہ 10 کے قریب جو ان پر عمل کی ترغیب ملتی ہے. میں ذرا کوئکلی آپ کو بتاؤں گا، باقی ڈیٹیلز کے لیے اس کی آپ کو PDF فائل مل جائے گی، آپ کے گروپ میں آ جائے گی، آپ اسٹڈی کرتے رہیے گا تو جیسے آپ کا دل کرے. تو ان حالات میں جب کہ پاکستان کے فائنینشیل کنڈیشنز بھی اور کرونا کے بیک گراؤنڈ میں اس کو سیٹ اپ کیا گیا تھا، ان دنوں لوگوں کی جابس جا رہی تھی، تو یہ ہم نے ایک تنظیم تصدقو کے نام سے سیٹ کی. اس کا مقصد بالکل سمپل سا ہے کہ معاشی امداد کے ذریعے یعنی رقوم دے کر معاشرے کے انتہائی یہ بالکل لویسٹ وہ لوگ جو بیچارے 10 15 20 ہزار 25 30 جو محنتی ہے کام کرنا چاہتا ہے لیکن اس کو زندگی میں اتنے پیسے بھی اکٹھے نہیں ہوتے تو وہ ایک ریڑھی کے لیے پیسے کما لے، سلائی مشین لے لے، کوئی چھوٹی سی پھلوں کی وہ لگا لے، چائے کا ڈھابہ کر لے. تو ایسے لوگوں کو جو بیچارے مانگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں تو انہیں مانگنے سے ہٹا کر کمانے کی طرف رغبت دلانا. اور اس کے آبجیکٹیوز یہ ہیں کہ کچھ رقوم جمع کی جائیں، ان کو انتظام کیا جائے، لیکن یہ جمع اس طرح نہیں کی جائیں کہ اکاؤنٹس پہ رکھ لی جائیں، نہیں، جیسے ہی جمع ہو ساتھ ہی ضرورت مند افراد دیکھ کر اور جو اس کے ممبر ہوں گے، آپ ممبر بنتے ہیں، میں ہوں، جو بھی احباب ہیں، وہی آئیڈینٹیفائی کریں اپنے ارد گرد دیکھ کر ایسے لوگوں کو، اور وہی رقم اسی ماہ جیسے ہی وہ جمع ہو اور ان لوگوں کو وہ دے دی جائے. تو آسان اور قابل عزت طریقے سے رقوم دی جائیں. یہ رقم دینے والوں کو ہم صدقے کے طور پر یعنی بس دے دی، قرض کے طور پر، بعض لوگ ہوتے ہیں وہ ان کی جو ایگو ہوتی ہے انا، وہ کہتے ہیں نہیں ہم صدقہ نہیں لینا چاہتے، قرض کے طور پر، قرض حسنہ، وہ کہتے ہیں ہم کل کو لوٹا دیں گے، واپس کر دیں، ہم آگے دوبارہ کسی کو دے دیں. اور سرمایہ کاری کی بنیاد پر اگر کوئی ایسا چاہے کہ آپ مجھے رقم دے دیں، اس میں سے مجھے کل کو جو منافع ہوگا میں کچھ رقم تصدق کو دے دیا کروں گا یا دے دیا کروں گی، تو یہ سارے طریقے ہو سکتے ہیں اس کو رقوم دینے کے. اب آ جاتے ہیں کہ جی ہم اس میں یعنی تنظیم سازی کیسی ہوگی. واٹس ایپ گروپ کے اوپر آپ جوائن کر سکتے ہیں. ایک گروپ کم از کم 20 ممبران سے لے کر 99 ممبران تک بنایا جا سکتا ہے. ایک اس میں مین میں ہوں، آپ ہیں، کوئی بھی ہیں، لیٹ سے آپ مین گروپ بناتے ہیں، آگے آپ فردر گروپس بنا سکتے ہیں. جو بنیادی شرائط ہم نے رکھی ہیں وہ کیا ہے؟ اچھا، یہ بردر اجاز بیٹھے ہوئے میرے ساتھ اس وقت، تو بردر اجاز آپ کے کہنے پر اس میں یہ جو بلو کے اندر آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ تبدیلیاں، یہ تبدیلیاں آپ کے کہنے پر ہم نے اس میں بھی کر دی ہیں، بروشر میں بھی، یہاں میں آپ کے سامنے بھی رکھ رہا ہوں. پہلے تو اس کی شرط یہ تھی کہ ہر ممبر تا حیات یعنی ساری زندگی کے لیے 1000 روپیہ ہر ماہ جمع کروانے کا ارادہ باندھے، نیت کرے. لیکن ابھی ہم نے اس کو کم کر کے یہ رکھ دیا کہ کم از کم جو ممبر جوائن کرے وہ 12 ماہ کی لازمی کمٹمنٹ کرے. یہ ہم نہیں کریں گے، ہم ایسے افراد کو ممبر نہیں بنائیں گے جو کہیں گے جی میں صرف 1 ماہ دوں گا یا دوں گی اور پھر نہیں. آئیڈیلی ابھی بھی میں یہی کہوں گا کہ وہ احباب ممبر بنے جو ساری زندگی کے لیے 1000 پر منتھ، یعنی یہ ہم نے رقم رکھی ہے. ہم اس کو اور بھی کم کرنے کا سوچ رہے تھے لیکن بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ یہ پہلے ہی بہت کم ہے، اس سے کم نہ کریں. تو وہ یہ بھی ہے کہ کسی پر بوجھ نہ ڈالا جائے. بہت سے احباب یہ کہہ رہے ہیں ہمیں جو باہر ہیں کہ ہم زیادہ دینے کو تیار ہیں، تو ہم انہیں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، آپ یہ کمٹمنٹ کریں کہ مسلسل دیتے رہنے کی، کہ اللہ کو یہ عبادت پسند ہے، وہ صدقہ پسند ہے، وہ طریقہ پسند ہے جو مسلسل کیا جائے، تو آپ کو اس کا اجر بھی ملتا جائے. اچھا، پھر اس کے بعد ایک اور کنڈیشن ہے، وہ یہ ہے کہ گروپ رکن بننے کے بعد خود کم از کم ایک نیا گروپ بنانا، یعنی آپ اس کے ممبر بن جائیں اور آگے بھی ایک گروپ بنا کر، یعنی اس کا ریپل ایفیکٹ ہو، اس کو ہم ڈپلیکیٹ کرتے جائیں، یہ بڑھتا جائے، اس کو متحرک کرنا. اس کے لیے بھی ہم نے کنڈیشن کو سافٹ کر دیا ہے کہ وہ 1 سال کے عرصے کے اندر تک آپ اگر اپنے ارد گرد لوگوں میں آپ کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں. ویسے بھی جب تک یہ کام کر رہی ہوگی آپ کو اندازہ بھی ہو جائے گا تنظیم کیسے کام کرتی ہے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی ہم صرف پیسے دے دیں گے، تو ہم ایسا نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں آپ خود اس کے ممبر ہوں، آپ کے ذریعے ہی وہ پیسے خرچ ہوں، تو آپ ایکٹیو اس کے. تو اس کے لیے ہم نے جو وقت آپ کا 1 ماہ میں چاہیے ہوگا وہ زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ، زیادہ سے زیادہ پورا مہینے کا جو ٹائم لگے گا میں بھی 5 سے 10 15 منٹ ایک ویک میں، 10 منٹ ہو سکتے ہیں میکسیمم.
تو 4 ویکس کے حساب سے آدھے گھنٹے سے زیادہ آپ کا وقت اس میں نہیں لگے گا. اسی طرح ہر نئے واٹس ایپ گروپ کو ایک مخصوص، اگر آپ کہتے ہیں جی آگے میں نے گروپ بنانا ہے تو آپ مین گروپ کے ساتھ رجسٹرڈ ہو جائیں، آگے گروپ بنا لیں. بہرحال یہ چیزیں بات کی، ابھی آپ کو مین گروپ کی طرف تھوڑا سا تعارف کروا دیا جائے. ایک یہ سامنے آپ کے رجسٹریشن نمبر ہر گروپ کو ایشو کیا جائے گا کہ آپ ایک رجسٹرڈ گروپ ہیں اور آپ فردر گروپ بنا سکتے ہیں، ممبر کا ایک نمبر ہوگا یا اس طرح سے. اس کو بھی سارے، اس میں تھیم یہ رکھا گیا ہے اسلامی مہینوں کا، اسلامی سال کا، وہ ساری چیزیں اس میں رکھی گئی ہیں. ٹھیک ہے جی. رقوم کا اکٹھا کرنا، جو بھی اس کے ممبران ہوں گے وہ ہر ماہ کی 10 تاریخ تک رقوم جمع کروائیں گے، جو بینک سے موبائل ایپ کے ذریعے آج کل کوئی مشکل نہیں ہے. اور جو اس کی باڈی ہوگی، جو اس کی فائنینشیل ایڈمنسٹریٹو باڈی ہوگی، وہ اس کی رقوم کو جمع کریں گی. طریقہ یہ ہے کہ اسی ماہ جتنی بھی رقم جمع ہو اسی ماہ وہ رقم جاری بھی کر دی جائے، دے دی جائے، تاکہ فوری طور پر کسی نہ کسی کو وہ فائدہ پہنچ جائے. انیشلی یہ سوچا گیا ہے کہ 20,000 سے لے کر 50,000 کی حد تک رقم دی جا سکتی ہے. اب چونکہ مہنگائی ہے، بعض لوگوں کو اب چھوٹا بھی کاروبار اگر کر رہا ہے تو پہلے ہم نے 20 کا تھا، اب 30,000 سے 50 کی حد تک وہ رقم جاری کر دی جائے گی. گروپ کے ارکان ہر ماہ کی 5 تاریخ تک، لیٹ سے اگر آپ ممبر ہیں، اجاز صاحب ممبر ہیں، کوئی بھی ممبر ہے، آپ بھی بتا سکتے ہیں کہ جی میرے نیبرہڈ میں میرا ہمسایہ ہے، رشتہ دار ہے، کوئی بھی ہے، آپ کہتے ہیں وہ ضرورت مند ہے، وہ کاروبار کرے گا. یہ یاد رکھیں، اس میں ہم کسی اور مقصد کے لیے رقم جاری نہیں کریں گے، صرف اور صرف اس کے لیے کہ وہ اس سے رزق کمائے گا، اپنے خاندان کو، خود کو سپورٹ کرے گا. تو ایک رکن جو ہے ایک سال میں، ایک ماہ میں ایک، اور ایک سال میں 3 تک، یعنی جو اس کا ممبر بن جاتا ہے وہ 3 افراد کی نشاندہی کر سکتا ہے. ہم اسے ٹرسٹ کریں گے کہ آپ قرآن پڑھنے، سیکھنے، سکھانے والے لوگ ہیں، آپ یہ پروسیس کو ایمانداری سے اپنے اینڈ پر کریں گے. 10 تاریخ تک یہ آپ ناموں کی فہرست آ جائے گی. فرسٹ کم فرسٹ سر پر ہم رقم دے دیا کریں گے. جو زیادہ ضرورت مند ہے اس کو زیادہ، یعنی جو پہلے آ جائے یا زیادہ ضرورت مند ہو اس بنیاد پر. البتہ جس کو رقم دی جائے گی اس طرح بلائنڈلی نہیں دی جائے گی، تاکہ مسلمانوں کی رقوم کا صحیح استعمال ہو. تو وہ جو بھی اپلائی کرے اس کے قومی شناختی کارڈ کی کاپی، اس کا سیل نمبر، وہ کرنا کیا چاہتا ہے، اس حوالے سے ہماری اپنی شورا کے ارکان بھی کچھ لوگوں کو ہیلپ کریں گے کہ یہ کیا جا سکتا ہے. اور جو آپ میں سے جو ممبر کہے گا کہ جی یہ میں اس کو نامینیٹ کر رہا ہوں، وہ ساتھ یہ ہمیں بیان الفی دے گا کہ یہ حقیقتاً ضرورت مند ہے اور اس رقم کو یہ کاروبار کے لیے استعمال کرے گا، نہ کہ کھا جائے گا یا کوئی اور کام کرے گا یا قرضہ اتارے گا. نہیں. ہر ماہ کی 15 تاریخ، 10 کو پیسے جمع ہوئے، 15 تک ہم نے ایویلیویشن کی، 20 تک وہ رقم جاری کر دی جائیں گی، تاکہ دینے والوں کو بھی اجر ملنا شروع ہو جائے اور جس کو چاہیے بھی، یعنی 5 سے 10 دن کے اندر پروسیس کر کے، اتنی چھوٹی سی رقم ہے ہم زیادہ لمبے اس میں نہیں پڑیں گے اور یہ جاری کر دیں گے. اچھا، ممبران جو ہیں، لیٹ سے اگر میں نے گروپ لانچ کیا ہے تو میں اس کی انتظامیہ کا حصہ نہیں ہوں گا، تاکہ کسی قسم کا اس کو ٹرانسپیرنٹ رکھنے کے لیے کہ رقوم کا استعمال بہترین طریقے سے کیا جائے، بلکہ جو ممبران باقی ہوں گے، لیٹ سے آپ میں سے کوئی جوائن کرتا ہے تو انہی میں سے ایک پریزیڈنٹ ہوگا، صدر. تو جو مین پر جو گروپ کو لانچ کرتا ہے وہ چیئر پرسن یا چیئرمین یا چیئر ویمن ہوگی. پریزیڈنٹ آپ چنیں گے، انہی میں سے ایک جنرل سیکرٹری، ایک فائنانس سیکرٹری، مشیران منصوبہ کاروبار یعنی جو ڈفرینٹ آئیڈیاز دینے والے لوگ ہوں گے 2، اور جو کسی آئیڈیا کو جب آیا کرے گا اس کو چیک کریں گے وہ بھی 2، اور ایک شخص جو ہے تحریک کار جو ایویلیویٹر یا اس کو گروپ کو ذرا ایکٹیو رکھے گا. تو یوں 9 ممبران کے اوپر مشتمل ہر گروپ ہوا کرے گا. ٹھیک ہے جی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، جی بالکل 9 ارکان پر مشتمل ہوگا. اور یہی جو ایڈمنسٹریٹو باڈی ہے، یہ شورا کے ارکان بھی ہوں گے، سب کے سب لوگوں سے مشورہ لیا جایا کرے گا، اور یہ جو انتظامی ڈھانچہ ہے یہ ساری اوور آل معاملات دیکھے گا. اس میں بھی آپ خود کو والنٹیئر کر سکتے ہیں، جو بننا چاہے وہ اس میں سے بن جائے. 1 سال تک یہ باڈی رہا کرے گی. ہر سال آپ اگر کنٹینیو کرنا چاہیں، نئے لوگ بننا چاہیں، بہرحال یہ جنرل آئیڈیا ہے اس کے بارے میں. ہم اس کو لانچ کرنا چاہتے ہیں، اور مرکزی گروپ کو میں انشاءاللہ خود اس کو دیکھوں گا، چلاؤں گا بھی. آگے آپ گروپس کھول سکتے ہیں. تو ہم یہ ایک آئیڈیا ہے آپ سب کے سامنے رکھا جا رہا ہے. اب اگر آپ اس پر کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی تجویز دینا چاہتے ہیں،
جو لوگ اس کے ممبران بننا چاہیں گے، کسی کے لیے کوئی کمپلشن نہیں ہے، وہ سوچ سمجھ کر ہم آپ کو اس کا بروشر بھیجیں گے. صرف ایک آپ کو تعارف کروایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں یہ، اور خاص طور پہ میں یہ کہوں گا کوئی ایسا فرد کوشش کرے ممبر نہ بنے جس کے معاشی ذرائع اس قدر نہ ہوں کہ وہ پراپر ایک لمبی کمٹمنٹ نہیں کر سکتا، تو وہ بھی کوشش کریں کہ ممبر نہ بنے. اسی طرح خود کو تکلیف میں بالکل نہ ڈالیں. صرف وہ افراد ممبر بنے جو سمجھتے ہیں کہ آسانی سے وہ یہ کام کر سکتے ہیں اور انہیں یہ آئیڈیا بھی پسند ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کل کو، ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ آپ بالکل ممبر بن کے 1000 روپے دے کے جان چھٹی، نہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ خود بھی تھوڑے سے ایکٹیو ہوں. کبھی سال میں ایک آدھ ممبر آپ بھی نامینیٹ کریں کہ جی ان کو رقم دیجئے، میں نے جانتا ہوں یا جانتی ہوں، میں نے ساری تحقیق کر لی ہے، یہ کاروبار کریں گے. تو اس حوالے سے فورم کھلی. اب آپ اپنے سوالات جو بھی کامنٹس دینا چاہتے ہیں، آپ اگر اس میں شامل ہونا چاہیں تو آپ اپنا نام بھجوا سکتے ہیں، مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. ہماری پوری کوشش ہے اس ماہ انشاءاللہ، اسی سال ہم اس کو فارملی لانچ کر کے پہلی رقم جمع کر کر اس کو شروع کر دیں گے. بردر اجاز سب سے پہلے آپ بات کیجئے، آپ نے ریز ہینڈ کیا ہوا. جی سر، لوگوں کو سر یہ کائنڈلی بتا دیں کہ پروسیجر کیا ہوگا، پیسے کس طریقے سے آئیں گے، جائیں گے، کس طرح ہم بھجوائیں گے؟ جی سوری، کیا کیسے آئے جائیں گے بتائیے گا. پیمنٹ سر، پیمنٹ کیسے بھجوائیں گے آپ کو نا؟ اچھا، اس میں ایسے ہے کہ جی ہم 2 سال سے چونکہ کوشش بھی کر رہے تھے، ہمیں ابھی کچھ احباب ہماری ہیلپ بھی کر رہے ہیں کہ فارملی گورنمنٹ آف پاکستان کی جو ہیں چیزیں اس کے ساتھ ہم رجسٹرڈ بھی ہوں گے تاکہ ایک رجسٹرڈ آرگنائزیشن کا کام ہو. لیکن یہ اتنی معمولی رقم ہے کہ اس کے اوپر ایسٹ ہم نے SCCP سے پتہ کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی خاص کوئی اس پر لاز اور وہ لاگو نہیں ہوتے. تو 1000 روپیز جو ہیں، جو فائنانس سیکرٹری بنیں گے وہ 2 چیزیں کریں گے. ایک تو راست ID اپنے موبائل کے اوپر وہ بنائیں گے، راست کا اکاؤنٹ کھل جاتا ہے، اسٹیٹ بینک سے اپروو ہوتا ہے، ہر ایک کا موبائل اس پر ہے. اور ایک ہم ان کو موبائل کا بینک اکاؤنٹ نمبر شروع میں اسی ممبر کا دیں گے، بعد میں انشاءاللہ رجسٹرڈ ہو جاتا ہے تو ہم آرگنائزیشن کے اکاؤنٹ نمبر دیں گے. آپ آرام سے اس کو رقم کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. آج کل کوئی مشکل ہی نہیں ہے، ایزی پیسہ ہو جاتی ہے، جائز کیش ہو جاتا ہے. آپ رقم ٹرانسفر کریں، رسید گروپ میں ڈال دیں اور وہ سارا ریکارڈ مینٹینڈ ہوگا، آڈیٹیبل ہوگا. مہینے کے آپ کو بتا دیا جائے گا جی یہ پیسے آئے تھے اور یہ اس شخص کو دے دیے گئے ہیں، یہ بیلنس ہے، یہ سارا کچھ ہے. ٹھیک ہے جی. جی سسٹر سائمہ فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سسٹر آپ نے خود کو پھر میوٹ کر لیا. جی سر اس کا ممبر بننے کے لیے سب سے پہلے مطلب کہ کیا پروسیجر ہے کہ ہم کس طرح سے آپ کو بتائیں گے کہ ہم اس کے ممبر بننا چاہتے ہیں؟ ایک تو فرسٹ کوسچن تو میرا یہ ہے. سیکنڈلی یہ ہے کہ جیسے کہ ایز اے فیمیل میرا خیال ہے یہ کنسرن شاید اور بھی لوگوں کا ہوگا کہ اور اسپیشلی جیسے ہاؤس وائفز ہیں، ہم آپ نے کہا کہ ایٹ لیسٹ 1 ایئر میں ایک بندہ آپ نامینیٹ کریں یا کچھ، مطلب یہ والا سارا پروسیجر جو ہے. تو کیا یہ جیسے اگر ایز اے ہاؤس وائف مجھے لگتا ہے فی الحال میں بھی ایسا نہ ہو، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے میں اس وجہ سے نامینیٹ نہیں کر سکوں گی کہ مجھے نہیں پتا، میں کسی کے بارے میں انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتی اس طرح سے جیسے ایک میل پرسن یا ایک مطلب ورکنگ وہ پرسن جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو سر اس کے لیے پھر کیا کرائٹیریا ہوگا؟ کیونکہ ضروری تو نہیں کہ میں پورے سال میں کر سکوں. نہیں، آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا ہے میری بہن. ایک تو یہ ہے، میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، شروع میں ہم نے سوچا تھا کہ خواتین کو اس کا حصہ نہیں بنایا جائے گا. تو یہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، پلیز ڈونٹ مائنڈ، کوئی باعث کی وجہ سے نہیں، کسی تعصب کی وجہ سے نہیں، کوئی وہ ایسا نہیں ہے. صرف اسی وجہ سے کہ خواتین شاید اس طرح سے حصہ نہ لے پائیں اور یہ ساری وجوہات تھی. لیکن پھر ہم نے اس پر بہت سوچا اور ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ نیکی کے کام میں اگر کوئی بھی شامل ہونا، اصل میں اس میں ایک اور بڑی وجہ یہ بنی کہ خود میں اور میری بیگم پہلے 2 ممبران چونکہ ہم ہیں، اور میری بیگم اپنی ارننگ میں سے وہ چاہتی ہیں کہ وہ بھی کنٹریبیوٹ بھی کریں اپنے پیسوں میں سے. اور تو خواتین کو شامل کرنے کے حوالے سے دیکھیں بہت آسان ہے. ہم آپ سے یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں آپ خود ہی جائیں. آپ کے گھر میں آپ کے بھائی ہوں گے، آپ کے ہسبینڈ ہوں گے، آپ کے والد ہوں گے، آپ کے بیٹے ہوں گے، ان کے ارد گرد میں لوگ احباب ہوں گے. تو اگر وہ آپ ان سے ہیلپ لے لیں، ہمیں آپ گروپ کی ممبر ہیں، انہوں نے آپ کو بتایا ہے، انہوں نے چھان بین کر لی ہے اور آپ ریکمینڈ کر دیں. ہم شروع میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے ممبر، اس لیے یہ بات کہی جا رہی ہے. ویسے تو دیکھیں 1 سال میں ممبر لیٹ سے
100 बन जाते हैं, और एक साल में हम सिर्फ 10 या 20 या 30 लोगों को देते हैं, रकम देते हैं, तो उस सूरत में भी ज़ाहिर है हर मेंबर की नॉमिनेशन कंसिडर नहीं की जा सकती। लेकिन मेरे कहने का मकसद ये है, देखिए मेरे बहुत से दोस्त अहबाब, मेरे जानने वालों ने कहा यार ऐसे है, पैसे ले लो, हम 10,000 महीना भी देने को तैयार हैं। अल्लाह के फजल से लोग मोहब्बत भी करते हैं, बहुत सौ ने तो बहुत ज्यादा भी कहा। आई डोंट वांट टू डू दैट। हमारे मुल्क में यही तो मुसीबत है, हम में से हर कोई ठीक है ये पैसे दिए। आई डोंट वांट अ चैरिटी एंड क्रिएट मोर बेगर्स। नहीं, आइडिया ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखें ना हमारी रियासत भी क्या कर रही है, लोगों को मांगने पर लगा दें, हम भी यही काम करें। नहीं, हमारा आइडिया ये है, अभी अल्लाह ने चाहा, अल्लाह के फजल से ये बात करें आप, ये पहला ग्रुप है आप अल्हम्दुलिल्लाह। इससे पहले 2 जगहों पर हमने शूरा, एक हमारी है आपको पता भी है, उसमें शेयर कर चुका हूँ और अपने अहबाब के साथ, ताकि इस आइडिया को हम, और तो ये पहला ग्रुप है जिसके साथ ये बात की जा रही है। सो मकसद ये है कि ऐसे लोग भी तैयार हों साथ साथ जो मुआशरे में अपना किरदार अच्छे तरीके से अदा करें और इसमें बेहतरी का बाइस बने। बहरहाल जिन ख़वातीन के लिए मसला होगा, हम कोई फोर्स नहीं करेंगे, डंडा लेके पीछे भी नहीं लगेंगे। सो योर फैमिली मेंबर्स आर देयर, यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम देम। ठीक है जी। जी सिस्टर उस्मा फरमाइए। वालेकुम अस्सलाम। ये कहना चाहती हूँ कि मैं खुद भी थोड़ा सा वॉलंटरी काम कर रही हूँ। मैंने ये देखा कि हम जिनको पैसे देते हैं ना, वो 80% लोग जो है वो उसका सही इस्तेमाल नहीं करते। एब्सोल्युटली राइट। बहुत दुख है। तो अगर इस तरह पैसे देने की बजाय हम उनकी नीड के, वो किस किस्म का कारोबार करना चाहते हैं, क्या आया उनमें इतनी एबिलिटी है कि वो ये काम कर भी सकेंगे या नहीं, तो उन्हें हम कारोबार की शक्ल में थोड़ा सा करके दें, तो सर ये बेस्ट होगा बनिस्बत हम उन्हें पैसे दें। अच्छा सिस्टर, बहुत अच्छा आइडिया है। लॉन्ग टर्म में हमारे साथ जो हमारे पास बड़ी अच्छी टीम भी है, उसमें कॉर्पोरेट सेक्टर के लोग भी हैं, प्लानिंग के भी हैं, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के भी हैं। तो यस, हमारा आइडिया यही है, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता एज वी मूव फॉरवर्ड द टीम डेवलप्स, तो वी विल हैव अ लिस्ट ऑफ स्मॉल बिजनेसेस आल्सो। अभी इस लेवल के ऊपर चूंकि टू रोल इट डाउन होता ये कि अगर आप आइडिया को जितना सिंप्लीफाई रखें ना, हमारी एक बहन ने लास्ट उसमें शूरा के शायद बैठी हुई है, सिस्टर इफ़त थी, या मुझे अब याद अगर नहीं है तो मुझे याद करवा दें, बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि इसको सिंपल रहने दें, जितना कॉम्प्लेक्स करते जाएंगे तो आइडियाज गेट लॉस्ट। हमारा इंशाल्लाह लॉन्ग रन में ये है, इस पर भी बात हो चुकी है कि जो आप बात कह रही हैं बिल्कुल ठीक है, हम आपके उससे फ़ायदा भी उठा सकते हैं। इसमें बहुत सी चीजें जी देना चाहूंगी आपको। जी जी सर, फिर मैंने ये सोचा कि हमारी ये जो झुग्गियां हैं ना बहुत ज्यादा, मैं उनके बच्चों को टीच करना शुरू कर दूं, कुरान की तालीम भी और स्कूल की भी ना। तो सर मैंने किताबें और कॉपीज जो थी ना वो खुद से देनी शुरू की, पेंसिल्स, ये चीजें। अब सर यकीन नहीं कर सकते कि बच्चे वो कॉपीज बेच के और एक गुब्बारा ले लेते, जिसका मुझे इतना दुख होता था ना कि बच्चे जो हैं वो 3 कॉपीज जो 60 रुपीज की आती थी 6 मंथ्स पहले, उन्होंने इसको बेचा 10 रुपीज में और एक गुब्बारा ले लिया। तो सर इस तरह हम अपने आप को फिर किस तरह जो है ना वो तैयार करें कि वॉलंटियर काम भी करें और ये काम चलता भी रहे। अच्छा सिस्टर, ऐसे है, देखिए यू आर वेरी राइट, ऐसा बिल्कुल होता है। इससे अंदाजा लगाएं कि हमारे यहाँ हमारे मुल्क में कितनी गुर्बत है। साथ देखिए, इट हैज बोथ द साइड्स टू लेट अस नो कि एक बच्चा वो गुब्बारा भी नहीं ले सकता तो उसको लगता है कि शायद दिस इज द वे फॉर मी टू हैव दैट फन। ठीक है, तो नाउ हम देखें कोई लाखों की बड़ी अमाउंट हमने रखी नहीं, हमने रखा ही वो तबके को टच कर रहे हैं। मैं वैसे देने, ये मिसाल के तौर पे कहने लगा हूँ कि लेट से मुझे बाज़ लोग कहते हैं यार ये गरीब को तुम 100 रुपया दे रहे हो, या मुझे असल में अब 10 रुपये देते हुए शर्म आती है, मैंने जरा थोड़ी सी रकम वो रखी है कि मैं कम से कम भी इतनी दूँ। तो मुझे लोग कहते हैं ये अट्टा लग रहा है, या हालांकि मैं ज़्यादा बूढ़ों को या ख़वातीन को या उनको, तो मैं उन्हें पता क्या कहता हूँ, देखें ये ठीक है हमारे यहाँ प्रोफेशनल गदागरी भी है, वो भी है, मैं अपने विजडम के तौर पे दे, लेकिन कोई इतनी बड़ी हम रकम नहीं दे रहे होते कि जिससे प्रॉबली वो कोई, अब जुकी का अगर एक बच्चा है और उसको हमने, ये शख्स है उसको हमने 20,000 दे दिए तो उससे महल नहीं बना लेगा। आजकल के इस दौर में मेरा ख्याल है 20,000, 30, इवन 1 लाख इज, अब अभी सैलाब में देखे ना तो एक खातून कह रही थी कि मेरा 1 लाख का नुकसान, उसका घर गिर गया एंड शी वाज सेइंग कि मेरा 1 लाख का नुकसान हुआ। नाउ द पॉइंट इज
اس 1 लाख आई वाज थिंकिंग کہ یار 1 लाख مطلب وہ بیچاری کے لیے 1 लाख از لائک اے بگ تھنگ. تو ہم ابھی آئیڈیا یہی رکھنا چاہتے ہیں کہ لیٹ سے خدا نہ خواستہ اگر کوئی کھا بھی جائے تو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ انٹو FIA انویسٹیگیشن. ہم جو ہیومن پاسبل ہے کم از کم ایسے لوگ جو ہم اپنے ارد گرد دیکھ لیں, ہم ظاہر ہے زبردستی بھی ڈسپوز آف نہیں کریں گے. جو ممبران بنے ان کی یہ کم از کم اخلاقی مذہبی ذمہ داری ہوگی کہ وہ ایسے لوگوں کو ریفر کریں جہاں انہیں پوری امید ہوگی. اس کے بعد ونس ویل گیو اٹ اٹس بٹوین اللہ اینڈ دیم. ٹھیک ہے, سو یہ تھوڑا سا دیکھیں ہمیں کچھ تھوڑی وہ رکھنی پڑیں گی. جب ہم اوور کمپلیکس کرتے ہیں نا سسٹم کو تو تھنگس ڈونٹ ورک. تو دیٹس مائی آئیڈیا جی, بٹ وی ول کیپ آن امپروونگ. جی سر میں ڈاکٹر خالدہ روئی بول رہی ہوں بیٹا. بچوں میرے میاں یہ پیما کے ڈاکٹروں کے الخدمت کے ساری عمر کے یہی کام کرتے ہیں, اور یہ جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں نا ان کے تو اس طرح کے ہیں کہ میں گنوانا چاہوں تو آپ ان سے کبھی, وہ باہر اپنا کسی کام پہ باہر کو نکل گئے ہیں, ورنہ میں ان سے بات کراتی آپ کو. بہت لوگوں کو دکان کے لیے 50,000 قرضہ دیا, اس کی دیکھا ان لوگوں نے, الخدمت والوں نے, وہ دکان چل رہی ہے, پہلے سے اس کا سامان بہتر ہو گیا. کسی کو 1 رکشہ لے دیا, اس کے پاس سال بعد 2 رکشے آ جاتے ہیں, وہ اس کا گھر الحمدللہ بہت اچھا چل رہا ہے. اس کی نگرانی کرتے وہی بات کہ دے دیا اور آگے اس کی تھوڑی سی چھان بین کر رکھی کہ آیا یہ دکان چل رہی ہے, رکشہ چل رہا ہے اور اس کا گھر اچھا چل رہا ہے الحمدللہ, باقی اللہ اور وہ جانے. اور بہت کام کرتے ہیں انہوں نے. صرف 17 یتیم بچوں سے, سارے ولی کے گرد اسپیشلسٹ ہو گئے, دوسرے ہو گئے, 17 یتیم بچوں سے شروع کیا تھا. پیما کے ڈاکٹروں کی ایک تنظیم ہے, آپ یقین جانیں وہ اس وقت 300 سے کراس کر کے شاید 400 جا چکے ہیں. اگر کسی ڈاکٹر کے 5 بچے ہیں, ہمارے 3 ہیں, 2 ہم, تو 5 بچوں کی فیس, کتابیں, ان کی تربیت, جس کی امی نہیں ہے ابو نہیں ہے, وہ اپنے گھر کے نزدیک کسی اچھے اسکول میں پڑھانا چاہیں وہ پڑھتے ہیں. اور وہ بچے ڈاکٹر بن کے اتنے سلجھے اچھے, تو پھر انہیں کہہ دیتے ہیں کہ جب آپ ڈاکٹر بن گئے ہو تو بچوں کہتے ہیں ہمارے لائق کوئی خدمت ہو تو بتائیں. انہیں کہتے ہیں جیسے ہم نے آپ کو ایک پڑھایا ہے آپ بھی ایک یتیم بچوں آگے پڑھا دو. اور اتنی مطلب وہ تصدیق شدہ مثالیں سب کچھ کہ الحمدللہ آپ سوچیں کہ 17 بچوں سے شروع کر کے وہ 400 کراس کر چکے ہیں, اور اتنی ان کے پاس وہ پڑھی ہوتی ہیں کہ ہمارے. اور وہ بعض بچے اتنا اچھا پڑھتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ فرسٹ کلاس ڈاکٹر بن کے کھڑے ہیں. اور یہ جو آغوش وغیرہ بھی ہے یہ بھی سب انہی کی وہ ہے, اور کئی دفعہ اپنے لوگوں نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا. تو یہ اس طرح کے کام بہت کرتے ہیں. تو یہ کر کے مایوس نہیں ہوتی کہ میں نے جھگیوں والوں کو کتابیں لے کے دی. میں آپ کو اس طرح کی, آپ ٹائم ہو تو بڑی باتیں سناؤں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ لوگ کن حالات میں ہوتے ہیں. اور وہی بات نہیں, یو ویری رائٹ ڈاکٹر صاحب. اور میرا خیال ہے آپ کا, میں اس لیے شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ایک پازیٹیو چونکہ بات یہ کہہ دی, الحمدللہ مثال بھی دے دی. تو میں آپ سب سے یہی کہوں گا کہ ان اے کنٹری لائک پاکستان, دیکھیں آئی ڈونٹ نو یہ مثال دینا کیسا ہے, لیکن اللہ کا فضل ہے, مسلمان بہت دیتے ہیں, ہم پاکستانی بھی بہت دیتے ہیں, بہت خوشی بھی ہوتی ہے. میں نے کورونا میں دیکھا لوگوں نے بڑا اللہ کے فضل سے کیا. بٹ میں باہر کے ملکوں میں رہا ہوں, US وغیرہ میں, تو میں دیکھتا ہوں بڑی بڑی چیزیں بنی ہوئی ہیں. کیا لکھا ہوا ہے جی, آل واز گیون ان چیریٹی, لمبی لمبی لسٹیں لگی ہوئی ہیں, $1 ملین, اتنے ملین, اتنے فلاں فلاں فلاں. ادارے بنائے گئے ہیں, ادارے, انسٹیٹیوشنل کام کیے گئے ہیں. تو تھوڑا سا ہم اپنی ایک لٹل ایفرٹ کرتے ہیں, باقی اللہ تعالیٰ وہ کرنے والا ہے. سو جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب. جی سسٹر عفت آپ فرمائیے. جیسے سر ابھی بات کر رہے ہیں تو ہم نے آلریڈی کہا جو ممبر ہم بتائیں گے کہ اس کو پیسے دینے ہیں, پھر اس کو تھوڑا سا فالو بھی کر لیں گے. ایسے اور جیسے یہ بھی ٹھیک بات ہے کیونکہ ایک عورت کہتی ہے میں نے کپڑے سینے ہیں تو ہم اس کو مشین خرید کے دے دیں. کوئی کہتا ہے جی آج کل بائکیا والے اتنے کام کر رہے ہیں, جو ٹیک ہوم جو پہنچاتے ہیں موٹر بائکس پہ, اس کو موٹر بائک لے دی, پھر تھوڑا سا اس کو فالو کیا کہ وہ کر رہا ہے کام. تو وہ جو سجیسٹ کرے گا وہ پھر یہ کام کرے گا کہ وہ دیکھے تھوڑا بہت. وہ بات صحیح ہے, ایسے پیسے دے دیں تو. سوری میں بات کاٹ رہا ہوں, آپ بات پوری کر لیں. اصل میں آپ نے بڑا ایک اچھا آئیڈیا بھی دے دیا نا ساتھ, آپ بات پوری کریں. سوری جی. تو سر اس طرح سے یہ کہ تھوڑا سا فالو اپ کرنا پڑے گا, ادر وائز وہ بات صحیح ہے, آپ پیسے پکڑا دیں تو لوگ جو ہے نا, اب مطلب مثال دینے کا یہ مطلب نہیں کہ اس بات کا ہمیں افسوس ہے, وہ سامنے کام سارا دن پھرتے رہتے 3 لڑکے,
मेरे बेटे ने कहा देखो इनको मदरसे में डाल दो, उसने कहा जी इतने पैसे लगते हैं, उन्होंने कहा ये तीनों के पैसे हैं, ये सारी चीजें और मुझे मैं देता रहूंगा। बाद में पूछा बच्चे नहीं होते, खर्च हो गए, उसको नहीं दाखिल करवाया। तो ये होता है, ये ऐसे हम असल में उनके साथ वही बात है कि इतने प्रॉब्लम्स होते हैं, वो जैसे दोबारा नहीं बच्चा ले सकता, तो हम शायद सोच भी नहीं सकते। अल्लाह ताला ने हमें इतना ब्लेस किया है कि तो उन लोगों के हालात देखें तो वो अपनी जगह है, लेकिन अगर इसके इतने बुरे हालात हो तो उसको फिर थोड़ा सा या तो ज्यादा देने के अच्छा भी तुम इस लेवल पे आओ, लेकिन ये साथ ये काम करना है, तो ये मेंबर्स को ही करना पड़ेगा। सर मेरी जो एक मैंने आपको सजेशन भी दी थी, ये जो है ना कि आगे से 20 मेंबर्स बनाए हर एक को, इसका नंबर रिड्यूस करना चाहिए मेरा ख्याल है, कम से कम इनिशियली, क्योंकि अगर मैं बनना चाहती हूँ, मैं अब रिटायर्ड हूँ, घर पे हूँ, मुझे शायद इतने लोगों को 20 जमा करने मुश्किल हो। आज से 2 साल पहले शायद मैं 20 छोड़ 40 जमा कर सकती हूँ। तो ये मेरा ख्याल है ये नंबर अगर हम रिड्यूस कर दें, 10 कर देते, 20 की बजाय 10 कर। डॉक्टर साहब देखें, मेरी एक मैं आपको बताऊं, आप चाहे 5 बनाएं, ठीक है, देखें एट दिस पॉइंट इन टाइम वी आर सेटिंग सम स्टैंडर्ड्स। तो अच्छा मैं बाय द वे आपको ये बता दूं, वंस यू स्टार्ट डूइंग इट, तो हमने ये थोड़ा सा लेट से मैं तो अपने लिए टारगेट सेट करूं ना कम से कम 20, मैं तो वैसे अल्लाह के फजल से आई हैव केप्ट इन अ बिगर टारगेट इन माइंड, लेकिन मैं कम से कम अपने ग्रुप में ऐसे कमिटेड लोग चाहता हूं जो इसको रेप्लिकेट करें, वरना तो मेरे इर्द गिर्द घर के अफराद ही 50 हैं अल्लाह के फजल से, तो मैं तो सबको फोर्स भी करूंगा तो 50 मेंबर्स को ग्रुप में डलवा दूंगा। I don't want such membership. I don't want a family business in it. I want an institutional move कि जिसमें ऐसे लोग आए और लोग ये entrepreneurial हो एक्चुअली, कि इसकी आज नहीं महीने के बाद, 6 माह के बाद, साल के बाद हम इसको रेप्लिकेट करना शुरू कर दें तो इट्स ओके। आप कहती हैं मैं इतनी एफर्ट नहीं कर सकती, मैं शुरू में, आपकी फैमिली का कोई मेंबर कर सकता है ना, आप एक ग्रुप फॉर्म कर लें, उसके साथ उस मेंबर को लेके चल पड़ें, वो आगे फॉर्म कर लें, आपके एक्सटेंडेड फैमिली में किसी मेंबर को मोटिवेट कर लें। सो हमें लगता है 20 मेंबर तो मुझे लगता है इंशाल्लाह मसला ही नहीं होगा। आप लोग जिस प्रोफाइल पर रहे हैं आपको थोड़ी एफर्ट करनी है। और एक चीज याद रख लें, मैंने भी बहुत शर्माया हूँ इस चीज पर मेरी जिंदगी में। एक आप देखें कुरान कोर्सेज की हमने फीस ना रखने की एक बड़ी वजह ये थी कि आई डोंट वांट कोई किसी लेवल पर फील करे कि हम पैसे बनाना चाह रहे हैं। लेकिन जब से ये मैंने हदीस सुनी है ना कि अल्लाह के नबी कह रहे हैं सहाबा के सामने, और कहते ही जा रहे हैं, इस हद तक कहा कि सहाबा को शर्म आई कि वो मांग रहे हैं तो वो उठकर गए और वो माल लाना कि उनके पास भी कुछ नहीं था। तो फिर मुझे और आपको हमें शर्म नहीं आनी चाहिए लोगों को ऐसी दावत देने की तरफ, उन्हें रागिब करने की तरफ। हमारी नीयतों का हाल अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कि हम खुलूस के साथ इसको इंशाल्लाह करेंगे तो अल्लाह कामयाबी भी देगा। यस सर, थैंक यू। ठीक है जी, मिसेस खालिद फरमाइए। सर मैं कहना चाह रही थी कि ये सदका जारिया भी हो सकता है अगर दे, क्योंकि मेरा डॉक्टर बेटा था ना, तो वो 42 साल की उम्र में इंतकाल कर गया ना 2 साल पहले, तो मैं वो सदका जारिया के लिए मैं इंशाल्लाह आपको ना मेरा नाम लिख लेना। अच्छा माशाल्लाह, आज आपने बाजी ले ली सबसे, आप सबसे आगे निकल गई। आज के दिन में पहला नाम आपने, वैसे मैं ऑनलाइन डायरेक्ट यू नाम लिख नहीं रहा, आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा सोच समझ के। नहीं अभी सुने मेरी बात। नहीं सर, आप मेरा नाम लिख ले और मुझे कोई दे दे, वो जो मोबाइल के जरिए ना पैसे देते हैं, जी, वो मैं आपको इंशाल्लाह भिजवा दिया करूंगी। जी मैं आप इसको लॉन्च करेंगे, लेकिन आपको मैं 2 चीजें, एक तो वो हदीस आपको पता है ना जिसमें जो पहले जिस शख्स ने नियत कर ली और कह दिया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साहबी को फरमाया, याद है हमने कोर्स में पढ़ी थी काशा बिन मौसिन को, कि अल्लाह ताला ने आपको जन्नत में भिजवा दिया। तो मैं ये आपको जरूर मुबारकबाद दूंगा कि आपने इनिशिएटिव ले लिया है आज के इस सेशन में। इससे पहले कुछ लोग ले चुके हैं इनिशिएटिव माशाल्लाह, तो मैं इसको नोट कर लेता हूँ। लेकिन आप मुझे ब्रोशर पढ़ने के बाद व्हाट्सएप पर अपना नाम भेजेंगी ये लिख कर के मैं तसद्दकू की मेंबर बनना चाहती हूँ, ठीक है जी। फिर हम जब ग्रुप फॉर्म करेंगे उसमें आपको डाल देंगे, फिर उसमें सारी आपको प्रोसीजर बताएंगे कि पैसे कैसे भिजवाने हैं। ठीक हो गया? ठीक है सर। तो अच्छा सिस्टर इफ़त की मैं एक बात जो, जी मैं 1 मिनट लेता हूँ। सिस्टर इफ़त ने अभी कहा था बाइकिया, गालिबन आपने बोला है, किसने बोला है? हाँ जी जी। अच्छा मैं उस पर हंस रहा था और ये आपको मैंने वो लिख लिया फौरी कि ये भी हो सकता है किसी को सेकंड हैंड बाइक भी लेके दी जा सकती है। तो हम आइडियाज भी जमा कर रहे हैं, क्योंकि सर इस तरह से
اس پہ کام جی کر رہے ہیں اس طرح سے. ماشاءاللہ گریٹ گریٹ. جی نیکسٹ کون بہن بات کریں کہ یا بردر عامر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی سر السلام علیکم. وعلیکم سوری سر جی مجھے پھر جانا ہے, میں اس لیے نا پہلے ریز کر رہی تھی, بات بہت لمبی ہوگی. سر میں بھی اس چیز میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہوں گی, ممبر بننا چاہوں گی انشاءاللہ. اور کیونکہ میرے بھی بہت سے مطلب ہیں جاننے والے جن کا ہم میرے اور میں اور میرے ہسبینڈ وغیرہ کرتے رہتے ہیں ان چیزوں میں مدد. تو بہت سے لوگ ہیں جن کو میں پرسنلی جانتی ہوں اور کیا کہتے ہیں سمجھے چھان بین بھی ہوئی ہے کہ ان کو مدد کی ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو میں سر اس وجہ سے میں اس میں آنا چاہتی ہوں گروپ میں. ضرور جی ضرور آئیے الحمدللہ. تو آپ کو بھی وہی میں بتاؤں گا کہ آپ مجھے واٹس ایپ پر اپنا نام یہ لکھ کر بھجوا دیجیے گا کہ آئی وانٹ ٹو بی اے تصدق ممبر. سر یہ جو پیسوں کا وہ ہے یہ جیز کیش ایزی پیسہ سے ایزیلی ہو جایا کرے گا؟ کیا نہیں ہوگا؟ ایزیلی ہو جائے گا جیز کیش کے تھرو یا ایزی پیسہ یہ انشاءاللہ نہیں, ہماری کوشش یہ ہوگی کہ جو اسٹیٹ بینک سے ہے نا ہمارا اکاؤنٹ کا وہ ہم جو ابھی آپ کو پتا ہے گورنمنٹ آف پاکستان نے سارے موبائل فونز کو تو ہم اسے یوز کریں گے راست اکاؤنٹس کو, اور وہ سب کے فون آٹومیٹکلی اس پر ہیں. تو دیکھتے ہیں ابھی, لیکن چونکہ پبلک کے لیے کچھ کے لیے جو بھی آسانی ہوگی ہم دیکھیں گے, اس کو ہم ورک آؤٹ کر رہے ہیں تو ویل لیٹ یو نو. ابھی تو آپ ممبر بنے, جب انشاءاللہ پیسوں کی باری بعد میں آئے گی پھر دیکھیں گے. ٹھیک ہے جی سر انشاءاللہ. جی بردر انجینئر عامر ملک فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر ایک تو میں ٹریولنگ میں ہوں تو مے بھی ڈسٹارشن ہو. ابھی سر کووڈ کا میں بتانا چاہ رہا تھا. کووڈ پہ پلان ہم نے اس طرح فنڈنگ اکٹھی کی تھی لوگوں کو راشن وغیرہ اس طرح دینے کے لیے. تو اس میں میرے پاس تقریباً مور دین 100 کی لسٹ بنی تھی الحمدللہ. تو ایک گھر میں جا کے ہم نے خود تسلی کر کے برابر کے ڈیزرونگ ہے یا نہیں, ہم لوگوں نے کچھ نہ کچھ ان کی ہیلپ کی, کسی کو راشن کسی کو پیسے. اور اسی طرح میں ابھی ٹیکنیکل ایجوکیشن میں ہوں تو ابھی آپ تو ماشاءاللہ 30 to 50,000 کی بات کر رہے ہیں. ہمارے پاس ایڈمیشن جب آتا ہے نا ابھی ٹیکنیکل ایجوکیشن میں تو اس کی انیشیل فیس جو ہے وہ صرف 12,000 ہے. تو ہمارے پاس ایسے پیرنٹس بھی آتے ہیں جو بچوں کو ساتھ لے کے وہاں پہ دور ہو کے واپس جاتے ہیں, تو ان کے پاس 12,000 بھی نہیں ہوتے کہ وہ بچوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن میں جو ہے وہ ایڈمیشن دلوا سکیں. تو پھر ہم اپنے جو ٹیچرز ہیں یا بعد میں اپنی کابینہ بٹھا کے ہم فیصلہ کرتے ہیں, ہم مل کے پیسے وغیرہ کچھ کرتے کر کے کئی بچوں کو ہم ایڈمیشن دلوا سکتے ہیں. تو یہ 3 ایئر ڈپلوما ہوتا ہے, FSC کے برابر ہے, اور ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے, اور انڈر سپرویژن وہ بچے ماشاءاللہ بہت سارے ایسے ہیں جو بہت ساری انڈسٹریز میں اب اچھی جگہ پہ سیٹ ہیں, ویل سیٹ ہیں. بچوں کے پاس کرائے تک نہیں ہوتے کسی جگہ انٹرویو وغیرہ دینے کے لیے. تو اچھا بردر عامر سوری چونکہ یہاں وقت بھی زیادہ ہے, میں صرف ایک بات کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں اس سے پہلے, تاکہ آپ بھی اس رخ سے پھر بات کریں. ایک چیز یاد رکھیں کہ زندگی میں کوئی بھی کام کیا جائے نا اس کا فوکس بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, اس کا ایم جو ہے. اس تنظیم کے لیے ہم نے فوکس یہ رکھا ہے. مجھ سے اس دن بھی کوئی پوچھ رہا تھا, دیکھیں ہم کوئی ایسا کام, کیونکہ پھر اس سے پتہ کیا ہوتا ہے آپ بالکل نکل جاتے ہیں, ہے وائر ہو جاتے ہیں. شروع میں ہمارا فوکس ایک ہی ہے, صرف ایسے لوگوں کو جو کاروبار کریں گے. ابھی ہم ایجوکیشن سپورٹ ابھی نہیں کر رہے اس لیول پر, نہ ہی ہم اسی طرح راشن دیں گے گھروں میں. ہم ایسے لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں ابھی, اور اس حدیث کو ہم نے وہ کیا ہے. یہ آپ اگر مائک تھوڑی دیر بند کیجیے تو اس لیے یہ آپ سو آئی وڈ وانٹ کہ ہمارا فوکس ٹھیک رہے. وہ یہ ہے شروع میں کہ روزگار جو ہے نا لوگوں کا کریٹ کروانا, کیونکہ روزگار سے یہ ہوتا ہے آپ جب ایک کو دیتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے, اللہ کرے ایسے اور بہت لوگ پاکستان میں ہیں بھی, کر بھی رہے ہیں الحمدللہ. میں آپ سبھی کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہر تنظیم کا ایک خاص مقصد ہوتا ہے نا. جیسے اب آپ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں تو آپ کو آگے کوئی کہے جی مجھے MBA کروا دیں تو آپ کہیں گے نہیں بھائی ہم ٹیکنیکل کالج ہیں. تو تصدقو کا بنیادی مقصد دیکھیں, اس کا نام ہی ہے صدقہ, اور اس حدیث اور اس سارے کانٹیکسٹ کو سامنے رکھا گیا ہے. تو اس لیے ہم کوشش یہ کریں گے کہ کاروبار کے لیے جو لوگ ہیں اس کو ہم کریں گے. اگر آپ نے لیٹ سے سروے کیا ہوا ہے, اس میں آپ ایسی فیملیز ایسے لوگوں کو جانتے ہیں کہ جو کام کر سکتے ہیں لیکن پیسے نہیں ہیں اتنے بھی کہ چھوٹا بزنس. جی سر میں ایز اے ریفرنس ہی بتانا چاہ رہا تھا کہ جو آپ لوگوں کا مقصد ہے تو بندے ڈھونڈنا کوئی مسئلہ نہیں ہے ایسے کہ جن کو سپورٹ کر کے ہم کاروبار کو سیٹ کر سکتے ہیں. الحمدللہ
परफेक्ट हो गया जी। सो हम उसमें हर मेंबर को ये चांस दे रहे हैं कि आप महीने में कम से कम 1 और साल में 3 तक जो है वो मेंबर्स को नॉमिनेट कर सकते हैं, ताकि ये सारी चीज़ें रखी जा रही हैं ट्रांसपेरेंसी के लिए, हर एक के दिल की तसल्ली के लिए, डाइवर्सिटी के लिए, कि ऐसा नहीं हो कि काशिफ साहब खुद ही जो है 20 मेंबर या हर माह वही नॉमिनेट कर रहे हैं। तो nobody will have this leverage. Every member will have maximum 1 member in a day, in a month, और साल के अंदर 3 से ज़्यादा नहीं कर सकेगा, ताकि बाकी मेंबर की शमूलियत भी हो, सभी को तसल्ली भी हो। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद फरमाइए। सॉरी सर, मैं दोबारा से हैंड रेज किया। जरूर, मैं जरूर, कोई एक दो चीजें और डिस्कस करना चाह रही थी। पहली बात तो मैं ये कि जैसे आपने भी हमारे सामने ये प्रोजेक्ट रखा है, तो मतलब जैसे आपकी एक क्रेडिबिलिटी है हम लोगों के सामने, ठीक है। आप अगर ये सब चीजें एक्सप्लेन इतनी डीपली ना भी करते, तो क्योंकि हम अब इस स्टेज पे हैं कि हम आपकी बात पे आंखें बंद करके यकीन कर सकते हैं, तो लेकिन अब अगर जैसे कि आपने कहा कि ग्रुप के बाद आगे जब हम इसको लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं, ऑब्वियसली अगर हम मेंबर बनते हैं तो हमें बाद में करना तो पड़ेगा। तो सर ये क्रेडिबिलिटी अभी हमारी तो नहीं बनेगी ना, तो क्या ये चीज जो है ये इसमें कितनी, क्योंकि मैंने ये एक्सपीरियंस अभी रिसेंटली किया है। मैंने आपको जैसे कि पता है मैंने अभी QC1 स्टार्ट किया है, तो मैंने मुझे ब्रदर एजाज ने कहा कि आप रजिस्ट्रेशन लिंक पहले भेज दें, उससे आपको थोड़ी सी आसानी हो जाएगी कि मेल और फीमेल ग्रुप्स जो है ना वो ऐड मतलब वो करने के सेपरेट करने आसान हो जाएंगे। तो हमने क्योंकि ग्रुप आपने बुक्स का जो होता है वो भी रजिस्ट्रेशन लिंक के बाद फौरन बाद आ जाता है ना बुक का, मैंने वो जैसे ग्रुप में लिंक शेयर किया, आप यकीन करेंगे मुझे लोगों की क्वेरीज फौरन आना शुरू हो गई कि बुक्स क्या मतलब ये क्या चीज है, ये क्यों पैसे हैं, ये सारा कुछ। हालांकि मैंने पूरी कोशिश की उनका एक्सप्लेन करने की, इसके बावजूद मैं खुद जानती हूँ कुछ लोग ऐसे सिर्फ ग्रुप लीव कर गए कि वो इस चीज से कि पैसे मतलब बुक्स के पैसों के पॉइंट ऑफ व्यू से या बुक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि मैंने उनको हर चीज वॉइस मैसेजेस करके एक्सप्लेन की जिन्होंने पूछा मुझसे। तो आप ये देखें कि यहाँ पे जब हमने ट्रेनिंग करे थे तो जो है सर ने हमें ये बात कही थी, सर अरशद मलिक ने, कि आप फीस जरूर रखें, बेशक नॉमिनल रखें। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है हम अफोर्ड कर सकते हैं। सिर्फ ये मकसद नहीं है कि फीस ना रखने का, लेकिन ये भी है कि पहली दफा लोगों को कायल करना भी मुश्किल है। लोग इस तरह से पैसे चैरिटी या नो डाउट लोग करते हैं, बहुत करते हैं, लेकिन इस चीज पे लोगों को कन्विंस करना या ये चीज मतलब क्रेडिबिलिटी बनाना ये बड़ा मुश्किल काम है। मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई थी जब वो लोगों ने ग्रुप लीव किया, मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुई कि लोग अच्छा मैं ऐसे तो पता नहीं मेरी क्लास होगी नहीं, लेकिन ऑब्वियसली फिर ये अपने आप को समझाया कि नहीं अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा और इंशाल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है सिर्फ मेरे पास तकरीबन 80+ स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड है। तो अच्छा, वो लेकिन है मुश्किल काम, क्रेडिबिलिटी बनाना मुश्किल काम है। एक मेरी बात सुने, बिल्कुल मुश्किल नहीं है बिल्कुल मुश्किल है। अच्छा डॉक्टर साहब आप भी सही फरमा रही हैं, लेकिन मैं एक छोटी सी बात कहूँगा। पहली बात तो ये याद रखें, जिंदगी में जब मुश्किल सामने आए ना तो अल्लाह के नबी का तरीका देखें कि उनसे ज्यादा मुश्किल हम में से कोई किसी को नहीं हो रही। एक एक के पास जाना, लोगों को अल्लाह का दीन पेश करना, उनसे रकमें जाहिर है उनसे माल असबाब भी मांगा, उनके सामने ये रखा भी सारा कुछ। तो पहली तो सबसे पहले इंस्पिरेशन दिल को ये दिया करें। आप चूंकि हमारी कुरान कोर्स टीचर भी हैं, ये जो रजिस्ट्रेशन वाली बात बताई है ना, तो मैं हंस रहा था दिल में। ये ऑफ द रिकॉर्ड आपसे बाद में कुछ चीज़ डिस्कस करूंगा, लेकिन यहाँ सिर्फ इतना कहूँगा कि कुछ चीज़ें हमने एक्सपीरियंस कर ली हुई हैं, इसलिए आप वो मुझसे भी मशवरा कर लिया करें, तो आपको मैं आई विल गाइड यू। अच्छा, थर्डली एक चीज़, नंबर कभी आपने नहीं देखना। हमने कोशिश जरूर पूरी करनी है कि जो दुनियावी तौर पे हम बाकी कामों के लिए भी एफर्ट करते हैं ना, कि हमारे पार्टिसिपेंट बढ़े, हमारे साथ रहें, हमने हिम्मत करनी है। लेकिन कोई छोड़ के जाए, आपने बिल्कुल दिल बर्दाश्त नहीं होना, डीमोटिवेट नहीं होना। अल्लाह की यही मर्जी थी, हमने कोशिश करनी है अपनी पूरी कि ना छोड़कर जाएं। कोर्स आपके साथ सिर्फ वो करेगा जिसको अल्लाह हिदायत देगा, हमारे कहने से कुछ भी नहीं होगा। आप दुनिया के सबसे बड़े कन्विंस करने वाले भी बन जाएं, क्रेडिबिलिटी भी आपकी मेरी अल्लाह रब्बुल इज्जत बनाएंगे, हमारी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। लिहाजा हमने काम करना है, हमें इससे ये चीज़ें मैंने सोच चुका हूँ बड़ा पहले, और इस वजह से ज़िंदगी में देर भी की चीज़ें, तो इन सब को भूल जाएं। अल्लाह का फजल ही क्रेडिबिलिटी बनेगी, अल्लाह की मदद से काम होंगे।
کبھی میں زندگی میں سوچتا تھا پتہ نہیں کورس ہوگا نہیں ہوگا, 10 لوگ آئیں گے نہیں آئیں گے. آج اللہ کا فضل ہے, آپ کو پتہ ہی ہے کتنے ہیں آپ سب ماشاءاللہ. مجھے ابھی شرم آ رہی ہے, آپ کا آدھا گھنٹہ زیادہ لے لیا لیکن لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ اللہ کے فضل سے. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ بھول جائیے. تو جی سسٹر سمیرہ فرمائیے جلدی سے, میں چاہ رہا ہوں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم سر. سر میں نے آپ سے ایک بات ڈسکس کرنی تھی کہ آپ نے جب کہا تھا کہ ایک آیا تھی کوئی نہ پڑھا دو والی بات جو ہم نے کسی ون میں پڑھی تھی آپ کے ساتھ, تو میں نے کیا کہ میں گئی تھی اولڈ ایج ہوم پر جہاں اپنے بچے جو ہیں وہ اپنے بزرگوں کو چھوڑ دیتے ہیں وہاں پر لاوارثوں کے طور پر. تو میں وہاں گئی تھی, میں نے ان کو وزٹ کیا تھا. پھر میں نے 1 ہفتے تک ان کی سب باتیں سنی ہیں. وہ لوگ اتنے برے لوگ ہیں, اولڈ ایج ہوم میں وہ رہتے ہیں, ان کے پاس کوئی چیز نہیں کرنے کو, اینڈ دے آر آل ڈیڈ. مطلب ان کا دماغ کام نہیں کر رہا, ان کو کچھ سمجھ نہیں آیا کہ ہم کریں کیا. میں نے ان کو وزٹ کیا ایک دن, اینڈ آئی میک اٹ اے ہیبٹ کہ میں ان کے پاس وہاں روز جاتی ہوں. اور میں نے کیا کہ میں پاک پر ساری جو الفلاح ہے میں نے وہاں سے کوئی 1000 کے قریب کتابیں لوں گی QC1 کی. میں لے کر گئی ان کے پاس, میں نے کہا چلے ہم پڑھتے ہیں. اچھا میں نے ان کو کچھ نہیں بتایا. میں نے کہا چلے آپ اشارے کریں میرے ساتھ. ہوا ہم کہ میں نے ان کو اشارے سکھائے. وہ اتنے وہ ہو گئے خوشی ہو گئے کہ یہ بھی کچھ چیز ہوتی ہے پڑھنے والی. میں نے کہا یہ تو چیز ہوتی ہے پڑھنے والی. اچھا اب وہاں کی جو ماسی تھی نوکرانی, اس نے مجھے کہا, اچھا اس بچی نے نا میٹرک کیا ہوا تھا, تو اوبیسلی وہ بیچاری غریب تھی, تو اس کے پیرنٹس نے اس کو کام پہ لگا دیا تھا کہ کچھ پیسے تو آ جائیں گے ہاتھ میں. تو کہتی ہے باجی اس کا سرٹیفکیٹ ہے. میں نے کہا ہاں سرٹیفکیٹ تو ہے. اچھا وہ اور زیادہ خوش ہو گئی, کہتی ہے باجی سے کتنے لیولز ہیں. میں نے کہا 7. تو کہتی ہے باجی ایسا کریں کہ آپ مجھے نا نمبر دے دیں. اچھا میں نے جو نا بدرجاز کا, آپ کا, نورین کا, سب کا نمبر دے دیا. میں نے کہا چلو کوئی نہ کوئی تو کسی نہ کسی تو بات کرے گی نا. کہتی ہے باجی آپ ایسا کریں کہ 3-4 کتابیں اور لے آئیے گا, میں اپنی کزن کو دوں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نیکسٹ ٹائم گئی, میں 3-4 کتابیں اور لے کر کے اس کے لیے. اس کی کزن بھی آ گئی پڑھنے کے لیے, کہہ رہی ہے کہ آپ مجھے بھی داخلہ دیں اس کے اندر. میں نے کہا ٹھیک ہے. مطلب وہاں تو 5-6 بچے پڑھنے کے بالکل تیار تھے. پھر ہوا کیا کہ جو بزرگ تھے, آنٹیاں تھیں, انکل تھے, سب کے سب جو نا وہ خوش ہو گئے کہ چلو ہم سے بھی کوئی ملنے آتا ہے. تو میں نے کیا میں نے کہا چلے آپ جو نا وہ ہوا ہم کے شاعر کا میرے ساتھ. مطلب وہ وہاں اچھا بیٹے ایسے ہے سمیرہ سسٹر, اچھا میں معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. آپ نے بڑی اچھی بات یہ بتائی ہے. تھوڑا سا بھی چونکہ مجھے وقت کا بہت زیادہ احساس ہوتا جا رہا ہے, تو 1-2 اور لوگوں کو لے لیتے ہیں پھر ہم اس کو ختم کرتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ مجھ سے الگ سے بھی مجھے یہ بات بتائیے کہ مجھے اتنی دلی خوشی ہوئی ہے آپ کی اس بات پر, آپ اندازہ نہیں کر سکتی. ہماری کبھی اس طرف توجہ ہی نہیں گئی جس طرف آپ کی توجہ گئی ہے. تو اللہ نے آپ کو یہ بڑا اعزاز کہ اولڈ ہوم میں جا کر لوگوں کو قرآن پڑھانا, اللہ تعالیٰ آپ کو اور برکتیں عطا فرمائے. ماشاءاللہ میری طرف سے بہت مبارکباد آپ کو. برادر نوید کچھ کہنا چاہ رہے تھے. برادر نوید آپ کہہ لیں پلیز, تاکہ پھر ہم. میری طرف سے شاباش کی وجہ سے میں نے ہینڈ لور کر لیا تھا. صرف میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جو بھی ہم یہ کسی کو کاروبار کرائیں یا لون دیں, اس کو صرف ایک ہم یہ کہیں کہ بے شک وہ مہینے میں یا جتنا بھی وہ دن میں 1 روپیہ بے شک دے, وہ اس میں ضرور جمع کرائے. اس سے یہ ہوگا کہ اس کی بھی کنٹریبیوشن بھی ہوگی اور اس کا ایک وہ جو ہے نا ایگو بھی جو ہے نا وہ ہرٹ نہیں ہوگی. میرا خیال ہے یہ اگر کریں گے نا تو اس سے کافی فائدہ ہوگا انشاءاللہ. برادر نوید ویری گڈ آئیڈیا. ایکچولی دیکھیں ہم نے 4 آپشن رکھے ہیں ڈپینڈنگ آن کہ کس طرح کے کا وہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں. انسانوں کی چونکہ مختلف قسمیں ہوتی ہیں, تو ہم نے پھر اس میں یہی رکھا ہے کہ وہ ایز اے قرض بھی ہم ایز اے صدقہ بھی دیں گے, قرض حسنہ اور انویسٹمنٹ. تو اگر کوئی ایسا کرتا ہے اسے ترغیب دی جائے گی کہ واپس کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے تو الحمدللہ ٹھیک ہے جی. تو یہ ہم نے اس میں ایک آپشن ضرور رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا میرا خیال ہے. جی جی
تو میرا خیال ہے جی سب کی بات تمام ہو گئی. آج آپ کے کورس کا اختتام ہوا تھا, میں نے آپ کا یہ وقت لیا, اس کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اتنا زیادہ وقت دیا, اتنی دیر بیٹھے, اپنی رائے سے بھی نوازا, اور مجھے یہ خوشی ہے کہ کچھ لوگوں نے ابھی ممبر بنے. دیکھیں یہ ہوتا ہے بڑے دیر تک تو میں شاید اس پر سوچتا رہا, ابھی میرے موبائل پر دھڑا دھڑ لوگوں کی ریکویسٹ وہ آنی بھی شروع ہو گئی ہیں ماشاءاللہ, کہ آئی وانٹ ٹو بی اے ممبر آف تصدقوا, آئی وانٹ ٹو بی اے ممبر آف تصدقوا, یہ میرے سامنے آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ دس از واٹ ہیپنس. میں آپ کو یہ بتا دوں, ونس وی اسٹارٹ سم تھنگ گڈ, کوئی بھی اچھا کام ہم شروع کریں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس میں نواز دیتا ہے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ اچھی سے اپنے کوئز کی تیاری بھی کیجیے, آگے کی طرف بڑھتے جائیے. اور اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام, اللہم انا نعوذ بک هذا الوباء والمرض والخوف, اللہم انا نعوذ بک من شرور انفسنا, اللہم انا نعوذ بک من شرور انفسنا ومن شرور کل ما خلق ومن شرور کل حاسد اذا حسد ومن شرور کل بلد ومن شرور هذا البلد ومن شرور كل مكان يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إنا نسألك, اللهم إنا نسألك الخير في الدنيا والآخرة, اللهم إنا نسألك الجنة, اللهم إنا نسألك المغفرة, اللهم إنا نسألك الرحمة, اللهم إنا نسألك الحكمة, اللهم إنا نسألك القوة لله جميعا, اللهم إنا نسألك العزة لله جميعا. ان ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکریہ. مجھے میرے ساتھ یہ جتنی ٹیم ہے احباب کی, بردر عبدالحی, بردر اجاز, سسٹر سمیرہ, سسٹر سائمہ عبدالواحد, آپ سب احباب جو بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ سے ایک درخواست ہے کہ میرے والدین دونوں, میری والدہ اور والد کو اپنی دعاؤں میں, اور میرے بچوں کو اور بیگم صاحبہ کو, کیونکہ یہ بیچارے مجھے سارے سپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو ان سب کو بھی اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی میں اللہ حافظ کہنے لگا تھا. سسٹر حافظہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ حفصہ جی, سسٹر حفصہ کچھ کہہ رہی ہیں. سر جزاک اللہ خیرن. السلام علیکم سر. سر بہت بہت اللہ پاک آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے, اور اللہ پاک ہمیں اس عمل میں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت خوشی ہوئی آج آپ کی باتیں سن کے. نو ڈاؤٹ ہار تو آپ نے زیادہ لیا, لیکن بہت ساری باتیں نئی سیکھنے کو ملی. انشاءاللہ ہم سب اس کے ممبر بنیں گے اور آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے چلیں گے. جزاک اللہ خیرن. جزاک اللہ خیرن. جزاک اللہ خیرن. اللہ حافظ. جزاک اللہ.